अस्सलाम वालेकुम। मैं एस्ट्रोलॉजर लतीफ़ गौरी आपके खिदमत में हाजिर हूँ। जी बिल्कुल, मेरी वॉइस से बिल्कुल अंदाज़ा हो रहा होगा, थोड़ी सी तबीयत नासाजगार है, लेकिन मैं फिर भी आपसे यही बात कहूँगा कि अल्लाह ताला ने हिम्मत दी है, बहुत हिम्मत दी है। जब आप इरादा हमदर्दी करते हैं, किसी की खिदमत में कोई भी रोल अदा करते हैं, मैं इवन ये बात कहूँगा कि जब अल्लाह की तरफ से आप चुने गए हों, ख़ास इंसान चुने गए हों और ख़ास रोल अदा करने के लिए चुने गए हों और आपको ये इल्म हो जाए, तो ये समझ लें बहुत बड़ी खुश नसीबी होती है। और अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, मैं उन खुश नसीबों में से हूँ कि मुझे चुना गया। लेकिन इसके बाद आजमाइशें भी बड़ी संगीन होती हैं, बहुत क्रिटिसाइज़ किया जाता है, बहुत तंज़ तनाव, इवन आपके जो अपने लोग हैं वो आपको पता नहीं क्या क्या कह के और क्या क्या पुकारते हैं। लेकिन उन तमाम चीज़ों के बाद भी बड़ी ताकत आती है, और वो ताकत आती है पता है आप लोगों के बड़े खूबसूरत लहजे जो मैं कमेंट्स के अंदर महसूस करता हूँ। जब वो लहजों से मैं इवन ऐसे बहुत सारी मौजूदा कंडीशन के ऊपर इतना ज़्यादा थक जाता हूँ, इतनी तमाम बातें सुनते सुनते कि फिर मैं जब कमेंट पढ़ता हूँ ना, तो मेरे अंदर एक ऐसी एनर्जी ब्लास्ट करती है। मेरी तमाम टीम के हवाले से मैं बात करूँगा, मेरी टीम को इतना अच्छा फ़ील होता है कि अल्हम्दुलिल्लाह हमसे कोई तो खुश है, कोई नहीं, बहुत खुश है अल्लाह के फ़ज़ल-ओ करम से। जो हम काम कर रहे हैं उस काम से किसी की ज़िंदगी में तो एक इम्प्रूवमेंट आ रही है। उसके बाद जो अपॉइंटमेंट का सिलसिला होता है, उस अपॉइंटमेंट के हवाले से जो माशाल्लाह मुझे फ़ीडबैक मिलता है, उनकी ज़िंदगी के हवाले से जो इम्प्रूवमेंट मिलती है, वाक़िअतन हर वो शख्स अल्हम्दुलिल्लाह जो इस वक़्त मौजूद है, जो मेरे प्रोग्राम के साथ टच में रहा, देखता रहा, उन तमाम लोगों को ये आइडिया है अच्छी तरीके से कि उनके अपॉइंटमेंट एक्सपीरियंस कैसा रहा। उन्होंने जितने भी सेशन लिए, उन सेशन के अंदर कितनी अच्छी फीलिंग्स के साथ वो अपनी लाइफ़ को एक बहुत खूबसूरत अंदाज़ में आगे बढ़ा सके। वाक़िअतन ये जो अनथक मेहनत करना और ये तमाम चीज़ें करना, मैं जानता हूँ ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो अपने एक रूहानी सर्कल के हवाले से ट्रैप हुए हुए हैं। देखिए, हर चीज़ में एक रूहानियत है। कभी-कभार आप माल कमाने के हवाले से चुने जाते हैं और वाक़िअतन कोई ना कोई ऐसा प्रेशर होता है, घर में ऐसा कोई मामला होता है। नहीं मालूम आपकी नस्ल में ही कोई ऐसी शख्सियत पैदा होने वाली हो जिसके लिए आपको तैयार किया जा रहा हो। उन तमाम चीज़ों में जो मौजूदा सूरत हाल होती है ना, उस मौजूदा सूरत हाल में अपने आप को जानना और अपनी पहचान कराना बहुत ज़रूरी होता है। तो यहाँ पे कॉन्टैक्ट करना बहुत ज़रूरी होता है। आप बात करेंगे, मैं बात करने पे बहुत प्रेशर इसी वजह से करता हूँ कि आपके ही हवाले से आपको इशारे मिलते हैं और आपको सही डायरेक्शन पता चलती है कि आपको किस तरह से अपनी ज़िंदगी को और इम्प्रूव करना है। तो वो इम्प्रूवमेंट जो है, आपको जिस वक़्त ये तसल्ली होती है अपॉइंटमेंट लेके उन तमाम चीज़ों में, अगर खुदा ना ख़ास्ता कोई चीज़ फ़ेवर में ना हो फ्यूचर के हवाले से, तो आप उसके लिए रेमेडीज़ करते हैं। रेमेडीज़, सदका हर चीज़ को टालता है अल्लाह के फ़ज़ल व करम से। इस वक़्त का जो एक अहम तरीन मैसेज था, मैं एक सबसे जो ज़्यादा इस वक़्त इम्पॉर्टेंट बात कहने की कोशिश करूँगा। हमारे कपल के हवाले से मैं कोशिश करूँगा कि देखें, मर्द और औरत को चुना गया और वाक़िअतन मैं तमाम मर्दों से एक ही बात कहूँगा, मोहब्बत जो है वो अनलॉजिकल है। जो कहते हैं ना कि औरत और मर्द की जब लड़ाई हो रही होती है, तो लड़ाई के अंदर जो होता है कि मर्द जो होता है वो कन्फ्यूज़ हो जाता है, उसे समझ नहीं आता, वो प्रैक्टिकली एक सोचता है। और औरत जो होती है उसको, वो हमेशा मर्द यही कहता है कि मैं प्रैक्टिकली बी या प्रैक्टिकली और लॉजिकली कोई चीज़ समझ नहीं पा रहा हूँ। लेकिन रियलिटी क्या है? तमाम मर्द हम हज़रात से मुखातिब होऊँगा, क्या मोहब्बत लॉजिकल है? जी बिल्कुल लॉजिकल नहीं है, मोहब्बत तो हो गई और मोहब्बत हो गई और दिल रह गया किसी के पास, तो इसका मतलब ये है कि बस अब आपको अब अनलॉजिकली आगे बढ़ना है, ठीक है? यानी बी आप प्रैक्टिकली आपको इमोशन से चलना है। अब आपको ये सोचते हुए नहीं चलना है कि जी आपकी ज़िंदगी जो है वो बेहतर होगी या नहीं होगी। बेहतर तो होगी जब आपके इमोशंस प्रॉपर होंगे, क्योंकि हकीकत बात ये है कि जिस वक्त आपके इमोशंस हों, उस वक्त आप इमोशंस का साथ दें, तो आपका माइंड बहुत रिलैक्स करता है।
ایز اٹ از محبت دیکھیں ان لاجیکل ہے، اور اسی طرح سے اگر دیکھا جائے کہ یہ لاجک کے اوپر اگر عورت چلنے لگے تو عورت ایک ماں کا رول نہیں ادا کر سکے گی۔ ماں کا رول کیا ہے؟ آپ نے نوٹ کیا ہے؟ صرف دینا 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 دینا۔ اس کی اپنی پرسنالٹی کہاں ہے؟ ایک بیوی تو وہ کسی کی، ماں تو وہ کسی کی، اور وہ اس کے اندر ایک بہت خوبصورت محل بنا کے بیٹھی۔ ہم زیادتی کر جاتے ہیں بہت پریکٹیکل کہہ کے اور بہت پریکٹیکلی سوچ کے۔ اگر ہم پریکٹیکل کے ڈائمنشن میں اپنے آپ کو رکھ رہے ہیں تو ہم اس ماں کو بھی رکھیں، اپنی بیوی کو بھی رکھیں، اور اگر ہم نوٹ کرنا شروع کریں گے نا ان تمام چیزوں میں تو واقعتاً اس کی قربانی کا لیول بہت بڑا ہے، اور وہ نیچرل ہے۔ اسے اس کے عوض اپنی اٹینشنز، اپنی کیئر، اپنی رسپیکٹ چاہیے۔ تو بی اے پریکٹیکلی یہ چیز ثابت کی جا سکتی ہے، بہت ایزی طریقے سے ڈیل کی جا سکتی ہے جب آپ اس کو کہتے ہیں کہ آپ بہت بہت نوازش ہو، بہت بہت شکریہ آپ کا ہماری زندگی میں آنے کے لیے، بہت شکریہ میرے بچوں کے خوبصورت انداز میں ڈیولپ کرنے کے لیے۔ یہ تمام جب رویہ رکھیں گے، میں سچ بتا رہا ہوں آپ کو، آپ اپنی زندگی کے اندر کہیں بھی کبھی بھی اپنے مال کے حوالے سے پریشان نہیں ہوں گے۔ کیوں؟ کیونکہ اگر ایک عورت اگر گھر میں نہ خوش ہو نا تو مال خود بخود تنگ کرنے لگتا ہے۔ وہ الگ بات ہے کہ مال کا طریقہ کون سا اختیار کیا گیا اور پھر کیا ہوا کیا نہیں ہوا، یا پھر مال فساد بن جاتا ہے۔ تو بہت خوبصورت یہ ہے کہ پہلی لائن آپ کو کہنی ہے جس طرح آپ نے شادی میں کہیں تھی۔ ہاں ہمارے یہاں بڑی اٹینشنز دے دی جاتی ہیں، ہمارے یہاں کے شاید کلچر کی وجہ سے یہ بڑا پرابلم ہے کہ ہم جو ہیں کیا ہیں اور ہمیں کیا چاہیے۔ ہم وہ کیوں نہیں بن جاتے جو سامنے والے کو چاہیے؟ سب سے پہلے ہمیں اپنے آپ کو تولنے کے لیے سب سے اہم چیز ہے میرے دوستوں کی تعداد بتائے گی کہ میں کیسا شخص ہوں۔ اگر میرے دوست نہیں ہیں نا تو پھر اس کا مطلب ہے میں بڑا غریب آدمی ہوں۔ یہ سنت نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ایک بیان ہے، اور انہوں نے یہ فرمایا ہے کہ جس کے سب سے زیادہ دوست ہیں وہ امیر ترین شخص۔ اس کا مطلب کیا ہے؟ آپ کی اور آپ کی انرجی اتنی پازیٹیو ہو کہ آپ ہر جگہ ایڈجسٹ کر سکیں، پیشنس ہو۔ لاؤ مولا جب آپ کسی عورت کے آگے ذرا سا دب کے بات کرتے تو آپ نامرد نہیں اصل مرد کہلاتے ہیں، کیونکہ اصل مرد کا رول ہے عورت کو عزت دینا اور اس کی عزت کے لیے سٹینڈ بھی لینا۔ البتہ ہم واقعتاً کبھی کبھار ایسے ریلیشنز کے اندر اپنا بیلنس کھو دیتے ہیں، اور ایسا بیلنس کھو دیتے ہیں کہ ہم نہیں ڈیسائیڈ کر پاتے کہ یہاں جی آپ کا اپنا بلڈ ریلیٹیوز جو ہیں وہ صحیح ہیں، آپ کی ماں یا باپ یا بہن بھائی آپ کے صحیح ہیں، یا پھر آپ کی بیوی صحیح ہے۔ آپ کو اپنے آپ کو طے کرنے کے لیے اپنے فرائض پہ فوکس کرنا ہے۔ آپ کا پہلا فریضہ کیا ہے، اس فریضے کے مطابق اسٹیپس لینے۔ اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ماں باپ کا اگر آپ احترام کر رہے ہیں تو احترام کرنے کا مطلب یہ ہے کہ انہیں ناجائز پہ لا کے کھڑا کر دیں اور انہیں کبھی انکار نہ کریں۔ ایسا نہیں کریں، یہ تو ظلم کو آپ اہمیت دے رہے ہیں، آپ ظلم کو بڑھاوا دے رہے ہیں، اور ظلم کو بڑھاوا دینے کا مطلب کیا؟ آپ ان کی آخرت کو تنگ کر رہے ہیں، تو آپ ایک اچھا رول ادا نہیں کر رہے۔ آپ کو بالکل ڈائلاگس کا استعمال کرنا ہے اور پازیٹیو استعمال کرنا ہے۔ اس کے لیے آپ کو پریکٹس کرنی ہے، بار بار پریکٹس کرنی ہے، اپنے آپ سے مخاطب ہونا ہے، اللہ سے مدد مانگنی ہے کہ اللہ مجھے وہ الفاظ عطا کریں کہ میں اپنے والدین سے کہوں نہ تو ان کی دل آزاری ہو، اور وہ ایک عمل بھی چھوڑ دیں جس کی وجہ سے آپ کی بیوی کو یا تو ٹیز کیا جا رہا ہے۔ اور یاد رکھیں بیوی کا ٹیز کرنا جو ہے نا وہ آپ کے فیوچر، آپ کی موجودہ زندگی اور آپ کی پچھلی پوری زندگی جو گزری ہے وہ سب ڈسٹرائے ہو جاتی ہے، کیونکہ ایک میاں بیوی کا لڑنے کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ وہ آپس میں لڑ رہے ہیں۔ سمجھ لیں اپنی شخصیت سے لڑنے کا مطلب ہے، کیونکہ ایک مرد اور عورت مل کے ایک شخصیت بنتے ہیں۔ جب ان میں آپس میں لڑائی ہوتی ہے نا
تو یہ اپنے آپ سے لڑتے ہیں، اور وہ جو اندر کی ایک جنگ ہوتی ہے نا، وہ چھڑ جاتی ہے۔ بہت برا حال ہوتا ہے، بہت برا حال ہوتا ہے۔ شاید بہت سارے لوگ ایسے بھی ہوں گے جو بہت کمفرٹیبل زون میں ہوں گے اپنی لائف کے حوالے سے، تو شاید وہ اس بات کو نہ سمجھ پائیں، لیکن میں حقیقتاً بتا رہا ہوں، ایک عورت جب مرد کی طرف سے ڈسٹرب ہوتی ہے تو اس کا بہت برا حال ہوتا ہے۔ اسی طریقے سے ایک مرد اگر عورت کی طرف سے ڈسٹرب ہوتا ہے تو اس کا کچھ بھی اچھا نہیں ہوتا۔ نوٹ کر لیجئے گا، آپ اپنی جاب لائف کے اندر اریٹیٹ ہو رہے ہوں، تنگ ہو رہے ہوں، تو پوچھ لیجئے گا جا کے گھر میں بیٹھی اس عورت سے، اپنی انا کو سائڈ پہ رکھ کے، ایسی کون سا عیب ہے میرا جو تمہیں پریشان کر دیتا؟ مجھے پتہ ہے واقعتاً اس وقت آپ کو بہت کچھ سننے کو مل جائے گا، کیونکہ آپ اتھارٹی دے رہے ہیں، اور عورت کا نیچر ہے، اس کو ایکسیپٹ کرنے میں کوئی برائی نہیں ہے۔ اور اسی طرح میں تمام خواتین سے کہوں گا کہ اپنے اپنے شوہروں کو مسکرا، پہلا جو آپ کا اسٹیپ ہے نا، مسکرا کے دیکھنا۔ دیکھیں، وہ خیالات مت سوچیں جن سے آپ کا اپنا ریلیشن ڈسٹرب ہوتا ہے۔ میں جانتا ہوں گزشتہ تمام چیزیں بہت زیادہ خطرناک ہوئی ہیں، بہت سارے معاملات، لیکن کچھ تو اچھا بھی ہوا ہے۔ ان کچھ اچھا ہونے کے لیے آپ کو توجہ دینی اس کچھ اچھے ہونے پہ، اور انہی کے حوالے سے تصور کرتے ہوئے اپنے شوہر کو ایک مسکراہٹ کے ساتھ دیکھیں۔ او مولا، اگر وہ مسکراہٹ کا آپ کو ریٹرن پھل نہ ملے اللہ کے حکم سے، اللہ دینے والے، اور لازمی ملے گا انشاءاللہ تعالیٰ، تو پھر بات کریے گا۔ جی بالکل، آپ رابطہ کر سکتے ہیں اپنی میرج کاؤنسلنگ کے لیے۔ میں تمام حضرات سے یہ کہوں گا کہ آپ فوکسڈ کریں اپنی فیملی کو۔ اگر آپ اپنی ہیلدی فیملی چاہتے ہیں تو بہت ضروری ہے کہ یہ ڈیسائیڈ کیا جائے کہ اس پورے بیلنس کے ڈسٹرب میں کہاں سے ان بیلنس ہو رہا ہے۔ میں کوئی نہیں ہوتا کہ جی میں یہ بتاؤں کہ جی شوہر کی غلطی ہے یا آپ کی بیوی کی غلطی ہے۔ میں وہ بتاؤں گا جو بہتر پہلو ہوگا۔ میں غلطیاں نہیں ڈیسائیڈ کرنے والا، میں آپ کو صرف وہ تمام چیزوں سے گائیڈ کروں گا، آگاہ کروں گا کہ جس میں آپ کو یہ پتہ چلے گا ہاں جی ان بیلنس کہاں ہو رہا ہے۔ اور تالی دونوں ہاتھوں سے بجتی ہے۔ ہاں، سمجھ نہیں آتا یہ تالی بج کیوں رہی ہے، کیونکہ کون سا ہاتھ کس طرح ایکٹیو ہو جاتا ہے یہ نہیں پتہ چلتا۔ تو یہ واحد ریلیشن ایسا ہے کہ یہ ایک مکمل ہے، اس میں مائنر مسنگ نامکمل کر دیتی ہے دونوں شخصیات کو، یہ ون پوری فیملی کو۔ میں نے ڈسٹرائے ہوتے ہوئے دیکھا ہے بچوں کو، میں نے تباہ ہوتے ہوئے دیکھا ہے۔ میں جب اس علم میں آنے سے پہلے میں نے ان بچوں کو ایسے رلتے ہوئے دیکھا ہے کہ تمام چیزوں کے باوجود چہرے پہ اداسی اور وہ نفسیاتی معاملات جس میں مائنر اگر اس وقت تھوڑا سا کنسنٹریٹ کیا جاتا تو بچے ایسے امپروو کرتے اور کیا کانفیڈنٹ ہوتے۔ آپ کو پتہ ہے ایک جینیس پرسن کیسے پیدا ہوتا ہے؟ ضروری نہیں ہے اس کا تعلق کسی بہت امیر گھرانے سے یا بہت غریب، وہ کسی بھی طبقے سے تعلق رکھ سکتا ہے، لیکن پرفیکٹ کپل سے ایک جینیس پیدا ہوتا ہے۔ پرفیکٹ کپل کون ہوتا ہے؟ جو ہر حالات میں ایک دوسرے کو کوآپریٹ کرتا ہے، وہ نہیں جس میں ایک دوسرے کو الزامات سے نوازا جائے کہ جی آپ کی غلطی تھی، جی آپ کی غلطی تھی۔ وہاں جینیس نہیں ہوتے، وہاں بہت خرابیاں پیدا ہو جاتی ہیں، وہاں کرمنل مائنڈ بھی پیدا ہو جاتا ہے، وہاں انزائٹی بھی پیدا ہوتی ہے، وہاں ڈپریشن پیدا ہوتی ہے، اور پتہ نہیں کتنی چیزیں ہیں جو اس سے ریلیٹ پیدا ہو جاتی ہیں۔ واقعتاً میں بہت مشہور ہوتا ہوں آپ لوگوں کے خوبصورت کامنٹ کے حوالے سے، اور اللہ تعالیٰ نے آپ کو ایک خوبصورت مخلوق بنا کے اس دنیا میں بھیجا ہے جو میرے لیے بہت قابل احترام ہے۔ جب میرا کوئی بھی الفاظ آپ کی زندگی میں کوئی بھی چینج لاتا ہے اسے میں الحمدللہ محسوس کرتا ہوں۔ واقعتاً میں اس کا خود بہت لطف اٹھاتا ہوں اور بہت مزہ آتا ہے مجھے اس میں، اور شکر ہے اس پاک پروردگار کا کہ مجھے خوبصورت رول کے لیے چنا گیا، اور بہت مزہ آتا ہے مجھے آپ کی عزت و محبت، جو خلوص آپ لوگوں کا ہوتا ہے کامنٹس کے اندر، اور جس طرح آپ پروموٹ کرنے کے لیے جس طرح بھی آپ اپنی کوششیں کرتے ہیں، واقعتاً بہت میرے لیے انجوائمنٹ سے بھرپور ہوتا ہے۔ اس امید کے ساتھ کہ میرا کہا ہوا ہر ورڈ آپ کی زندگی میں خوبصورت چینج لے کر آئے گا، بہت بہترین زندگی کا آپ لوگ اسٹارٹ کرنے میں کامیاب ہوں گے انشاءاللہ تعالی۔
लाइक एंड सब्सक्राइब एंड शेयर ज़रूर करें। अब हम चलते हैं अपनी स्टार्स के हवाले से जो बात करेंगे। जी एरीज, इस उम्मीद के साथ कि पिछला वीक आपने बहुत शानदार गुजारा होगा। एक तो ये कि एरीज, मुझे पूरी उम्मीद है कि ये जो टाइम आपका शुरू हो रहा है फाइनेंशियली मामलात में बहुत बेहतरी लेकर आएगा। थोड़ा सा हेल्थ इश्यूज हो सकते हैं एरीज, लेकिन मामलात बड़े तेज़ नज़र आएंगे और आप भी बड़े तेज़ी में नज़र आएंगे। हर किस्म के प्रेशर से आपको दूर रहने की इस वक्त ज़रूरत है। फोकस्ड होने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। कोई भी नैरो माइंडेड थॉट्स हों, उन तमाम चीज़ों से थोड़ा सा गुरेज करें, पॉजिटिव रहें। फाइनेंशियली पोजीशन को इम्प्रूव करने के लिए जो रोल अदा कर सकते हैं बिल्कुल करें। न्यू इन्वेस्टमेंट के हवाले से मैं आपको थोड़ा सा होशियार करूँगा। हर उस चीज़ के हवाले से जो भी आप नए कदम उठा रहे हो, नए इक़दाम उठा रहे हो, उन तमाम मामलात में बहुत ज़्यादा आपको जो है देख के स्टेप्स लेने चाहिए। और रह गई बात जो मौजूदा सूरत हाल जो पिछले दिनों में गुजरी है, उसके हवाले से अच्छे बेनिफिट्स का सिलसिला रहेगा। खुसूसन वो तमाम एरियाज़ जो प्रॉपर्टीज़ से रिलेट करते हैं, अच्छे फ़ायदे के मामलात नज़र आते हैं। कहीं भी कोई भी मामला अपने फाइनेंस के हवाले से बहुत अच्छी इम्प्रूवमेंट ला सकता है अगर आप एक्सपेक्टेड पोजीशन पर हैं। बॉडी पेन की शिकायत जिन तमाम मरीज़ को हो तो याद रखें कि आप अपने गुज़िश्ता हवाले से अपनी रूटीन को थोड़ा सा जज करें और उन तमाम मामलात के हवाले से सोचें जो आप मौजूदा दौर तक सोचते रहें। उन तमाम सोचों के हवाले से अगर आपका थोड़ा सा भी फोकस क्लियर होगा ना, तो आपको समझ में आ जाएगा कि इस वक्त मौजूदा कंडीशन आपकी क्या है। बहरहाल तमाम मरीज़ से मैं यही मुखातिब हूँगा, कॉन्सनट्रेट करें। और कारोबारी हजरात तो समझ गए होंगे, अच्छे फ़ायदे का सिलसिला नज़र आ रहा है, अच्छे बेनिफिट्स का सिलसिला नज़र आ रहा है, बहुत प्रोमिनेंट माशाल्लाह होते हुए नज़र आ रहे हैं। और सबसे बड़ी बात ये है कि वहाँ से आपको फ़ायदा इस वक्त नज़र आता है जहाँ सोच भी नहीं थी, माशाल्लाह से। ट्रस्ट बहुत देख के करना है, क्योंकि फ़ायदे की जो सूरत हाल है वो थोड़ा सा लॉस में जा सकती है, लेकिन होगा फ़ायदा ही। फिर मैं बात करूँगा तमाम जो भी ऑनलाइन काम कर रहे हैं, बहुत अच्छी इम्प्रूवमेंट है। थोड़ी सी इरिटेटिंग मोमेंट आएगी आपको, चीज़ें हो सकता है तंग करें, या तो वो प्लेटफॉर्म जहाँ से आप काम कर रहे हैं, यानी कह सकते हैं इंटरनेट डिवाइस हो गई, या आपकी ऐप हो गई, या फिर आपकी कोई भी साइट हो गई, या फिर कोई भी आपका वेब पेज हो गया। उन तमाम चीज़ों पे एक डिस्टर्बेंस थोड़ी सी आपको फेस करनी पड़ सकती है, एक ब्लॉक महसूस करना पड़ सकता है, काम आपको थोड़ा सा तंग कर सकता है। तस्बी अल्लाह के हुक्म से एक सीक्वेंस ऑफ बैलेंस रखेगी। उसके बाद जॉब करने वाले तमाम एरीज़, जी बिल्कुल, ज़िम्मेदारी में इजाफ़ा, फ़ायदे का सिलसिला ज़बरदस्त नज़र आ रहा है। तमाम एरीज़ से मैं यही एक बात कहूँगा कि ये जो बातें मैं कह रहा हूँ ये 15 डेज़ के हवाले से कह रहा हूँ, क्योंकि तबीयत थोड़ी-सी नासाज़गार है। आप कुछ देख रहे होंगे, महसूस भी कर रहे होंगे। तो उन तमाम चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए मैं जो है ये प्लान कर रहा हूँ, और ये इम्पॉर्टेंट्स 15 डे हैं जो एक बहुत खूबसूरत सूरत हाल के अंदर आपको लेकर आना चाह रहा है। अच्छा, फिर अगर हाउसवाइफ के हवाले से बात की जाए तो जी बिल्कुल, घरेलू जो भी परेशानियां थी, एक फाइनेंशियली बहुत प्रेशर आप फील कर रही थी, बहुत स्टक फील कर रही थी, इवन आपको ये समझ नहीं आ रहा था कि आप कैसे मैनेज करेंगे आने वाले दौर को। अल्हम्दुलिल्लाह एक बहुत खूबसूरत उम्मीद की किरण जो फाइनेंशियली पोजीशन में आपकी नज़र आती है। थोड़ा सा अपने रिलेशन को कंसंट्रेट ज़रूर करिएगा, उन तमाम चीज़ों में, उन तमाम मामलात में थोड़ा सा फोकस रहिएगा अपने लाइफ पार्टनर की तरफ। तो माशाल्लाह काफ़ी कंफर्टेबल लाइफ का एक स्टार्ट लेने जा रही हैं। उसके बाद अगर मैं बात करूं लव एंड अफेयर के हवाले से, तो एरीज़ यहाँ पे भी मामलात बहुत शानदार नज़र आ रहे हैं। एक्स्ट्रा इस वक्त केयर की ज़रूरत एरीज़ को हो सकती है। वो अब इस वक्त एक्सपेक्ट कर सकता है अपने लाइफ पार्टनर की तरफ से कि हर चीज़ उसको अप टू डेट मिले। और हाँ, उसके लिए एरीज़ एग्रेसिव नहीं होगा, लेकिन एक थोड़ा सा तमन्ना रखेगा, एक फ्रस्ट्रेशन रखेगा, एक प्रेशर लेवल होगा जो कोशिश करेगा ज़्यादा से ज़्यादा बात हो। तो अच्छा होगा वो तमाम लोग जो एरीज़ को इस वक्त डील कर रहे हैं, अगर इन तमाम चीज़ों के हवाले से थोड़ी से अटेंशन में रखते हैं तो बहुत अच्छी इम्प्रूवमेंट रहेगी। उसके बाद अगर मैं बात करूँ तमाम लोगों के हवाले से जो भी इस वक्त स्टूडेंट्स हैं, फोकस रहें, क्योंकि मटेरियल की तरफ इस वक्त ज़्यादा रुझान है। कोई नई डिवाइस या कोई नई चीज़ आपके पास आती है या आप एक्सपेक्ट कर रहे हैं, वो अल्हम्दुलिल्लाह आप तक पहुँचेगी, और इन्हीं 15 डेज़ के अंदर बहुत बड़ी इम्प्रूवमेंट माशाल्लाह नज़र आती है। उसके बाद अगर मैं बात करूं हेल्थ के हवाले से, तो हार्ट पेशेंट को थोड़ा सा मोहतात रहना है, क्योंकि अपनी वर्किंग टाइम जो है वो थोड़ी सी आपकी टफ हुई हुई है। आप एक्स्ट्रा
ورک آؤٹ کر رہے ہیں اور ایکسٹرا چیزیں کر رہے ہیں، پنچول رہیں اپنی نیند کے حوالے سے، ہر چیز کے حوالے سے۔ عام طور پہ بیک پین، سروائیکل کا ایشو ہے جو ایریز اس وقت فیس کر سکتے ہیں، اور اللہ حفاظت فرمائے۔ اس میں جو تسبیح آپ کی بہترین ہوگی وہ تیسرا کلمہ ہے جو 300 ٹائم آپ پڑھ سکتے ہیں، اور جو آپ کی تسبیح بنتی ہے سیٹرڈے، جتنے بھی سیٹرڈے ان 15 ڈیز میں آئیں گے، 2 سیٹرڈیز آئیں گے، تو اس میں آپ کوشش کریے گا 80 روپیز کسی بھی مستحق کو دیں، اور اللہ اپنی بارگاہ میں صدقے کو اور تسبیح کو قبول فرمائے مالک۔ میڈیٹیشن ٹائمنگ بیسٹ آپ کی جو ہے 10 بجے سے 12 بجے تک ہے۔ اپنی پازیٹیو تھاٹس کو 3 منٹ دیں، انشاءاللہ تعالیٰ بہت امپروومنٹ محسوس کریں گے۔ پچھلی ویڈیو کو دیکھیں، اوپر دیا ہوا لنک ہے ایریز، ضرور کلک کریں، دیکھیں اپنے بارے میں، جانیں کہ کیا معاملات ہوئے۔ اتنی محنت ہوئی ہے ایریز آپ کے حوالے سے بیان کرنے میں، اور اتنے کنڈیشنز میں بھی، تو لائک اینڈ سبسکرائب ضرور بنتا ہے، کریے گا، شیئر بھی کریے گا، تاکہ اور ایریز کو پتہ چلے کہ کتنی بڑے معاملات اور خوش خبری والے معاملات فائننس کے حوالے سے آنے والے۔ تو یہاں تک ایریز کمپلیٹ ہوتا ہے، اب ہم چلتے ہیں اپنے نیکسٹ سائن پہ۔ جی ٹورس، واقعتاً بڑے پیشنس کے ساتھ آپ گزرے تھے، لیکن اب بات یہاں تک پہنچ گئی ہے کہ تنگ آمد تو جنگ آمد، آپ کسی بھی چیز کو برداشت نہ کرنے کے لیے تیار ہو گئے ہیں، اور اب آپ جو معاملات نظر آ رہے ہیں نا ٹورس، یہاں پہ آپ کے ایک ریلیشن شپ کے حوالے سے کافی جو ہے اسٹریٹ آپ ڈیسیجن لینے کے لیے کھڑے ہو چکے ہیں۔ یا تو آپ کے آپس میں ہی کوئی مسائل ہوں گے، یا پھر آپ کے آپس میں جو بھی چیزیں انوالو ہوئی ہیں ان تمام چیزوں کے لے کے ٹورس آپ بہت سیریسلی ایکٹ کرنے پہ جو ہے آمادہ ہو چکے ہیں۔ اور ٹورس، یہ جو سلسلہ ہے نا یہ تھوڑا نہیں کافی کمپلیکیٹڈ ہو سکتا ہے، اس میں بڑے آپ کو میں کہوں گا کہ دیکھ کے آپ کو اقدامات لینے چاہیے۔ تمام ٹورس سے میں کہوں گا کہ دیکھیں، کوئی بھی اگر آپ کا ایسا چل رہا ہے ڈسٹربنس، تو بہت اچھا ہوگا کہ آپ اپوائنٹمنٹ لیں، بات کریں، سیشنز لیں، اور آپ کہیں بھی ہیں تو آپ ضرور سیشنز لیں، انشاءاللہ آپ کو فرق پڑے گا۔ آپ کو کم از کم یہ ٹپس تو ملیں گی نا، کم از کم یہ تو احساس ہوگا کہ آپ کا فیوچر میں آپ کو کبھی پچھتاوا نہیں ہوگا کہ آپ نے کوئی غلط قدم اٹھایا تھا۔ بہرحال ٹورس، آپ کو فوکسڈ رہنا ہے، ایزی رہنا ہے، ایزی ٹو جو ہے ہر چیز پہ سٹیپ لینا ہے تاکہ آپ کو ایک اچھے ریزلٹس ملیں۔ کسی بھی چیز کے حوالے سے جو آپ ایک دم انسلٹنگ فیل کیے جاتے رہے ہیں، آپ کو گلٹ دیا جاتا رہے، آپ کو ڈیگریڈ کیا جاتا رہے، آپ واقعتاً عزت کے حوالے سے کافی سخت طریقے سے آزمائے گئے ہیں، آپ کے اپنے بلڈ ریلیٹیوز بھی آپ کی اس وقت موجودہ کنڈیشنز کو اس وقت سمجھ نہیں رہے ہیں، اور وہ آپ کو شاید اس وقت الزامات سے جو ہیں بالکل ٹھہرا رہے ہوں، لیکن ایک کام ہوتا ہے نا، ایک جاب ہوتا ہے، اس جاب کے لیے تیار کیا جاتا ہے۔ ٹورس، آپ کا ایک بڑا جاب ہے، اس کے لیے آپ کو تیار کیا جا رہا ہے، لیکن یہ جو نیا فیز ہے اس سے نکلنے میں تھوڑا سا وقت لگ سکتا ہے۔ اس لیے میں یہی کہوں گا کہ آپ ریمیڈیز پہ بہت زیادہ فوکس رہیے گا۔ اگر آپ ان کیس اپوائنٹمنٹ نہیں لے پاتے تو آپ ریمیڈیز ضرور کرتے رہیے گا، صدقہ ضرور کریے گا، اس سے کچھ اللہ کے حکم سے بہتری ضرور رہے گی۔ رہ گئی بات یہ کہ تمام کاروباری حضرات بہت دیکھ کے نیو ایگریمنٹ اور نئے معاملات کریں، کوئی بھی قانونی کارروائی آپ کے خلاف ہو سکتی ہے، کوئی بھی ایسا اقدام اٹھایا جا سکتا ہے، قدم اٹھایا جا سکتا ہے جس میں آپ کے لیے مشکل آ سکتی ہے۔ اللہ حفاظت کرنے والے ہیں بے شک۔ اس کے بعد اگر میں بات کروں آن لائن بزنس کی، تو وہاں پہ ایک امپروومنٹ نظر آتی ہے، لیکن آپ کی مزاج کی تیزی جو ہے وہ تھوڑا سا آپ کی موجودہ صورتحال کو ڈسٹرب کافی کر سکتی ہے، تو اس میں تھوڑا سا آپ کو کیئر کرنی ہے۔ اور اس کے بعد اگر میں بات کروں تمام چیزوں کے حوالے سے ٹورس کے، اگر ایک معاملہ جاب کے حوالے سے کیا جائے تو دیکھیں یہاں پہ صورتحال ایسی آتی ہے کہ آپ پہ کوئی الزام کا سلسلہ یا کوئی بھی ایسا سلسلہ ہے جو آپ کو اس وقت فیس کرنا پڑ سکتا ہے، یا کوئی بھی ایسی کنٹروورسی ہو جو آپ کے خلاف اس وقت جو ہے آپ کے کلیگز کر رہے ہو، جس میں ٹورس موجودہ کنڈیشن اس وقت سمجھنا بہت مشکل ہوگی، اس وقت بھروسہ کرنا آپ کے لیے بہت اہم میں بات کہنے جا رہا ہوں کہ آپ کو بہت دیکھ کے اپنے دل کی بات جو ہے کسی سے شیئر کرنی ہے، اور یہ شاید آپ کے حق میں نہ جائے یا شاید آپ کے اگینسٹ لے جائیں اور جو معاملات ہیں وہ ڈسٹربنس کی طرف آ جائیں۔ پھر میں بات کروں گا ان تمام ہاؤس وائف کے حوالے سے، جی بالکل،
گھریلو معاملات میں کافی جو رویہ آپ کے ایکس کا یعنی آپ کی سسرال کی طرف سے جو پریشانیاں ہیں وہ کافی ہو سکتی ہیں آپ کو، یا آپ کے لائف پارٹنر کی طرف سے ایسی کمپلینس جو چلی آ رہی تھیں وہی ایکسٹریم لیول پر، اور آپ کی ایک ناراضگی کی صورتحال جو ہے آپ اختیار کرتے ہوئے نظر آتے ہیں جس میں آپ بڑے قدم اٹھا سکتے ہیں، تو ٹورس میں یہی کہوں گا بہت دیکھ کے آپ کو قدم اٹھانے ہیں، کیونکہ آپ ڈسٹرب نہیں ہیں، آپ کی پوری فیملی ڈسٹرب اس سے ہو سکتی ہے۔ لاؤ مولا، نیکسٹ ویک کے حوالے سے میں یہ کہوں گا کہ ایک بہت بڑا چینج ہے جو آپ کو مل سکتا ہے، جو آپ چاہتے تھے ہو جائے گا۔ اس وقت کی خاموشی اور برداشت کرنا آپ کے حق میں فیور جا سکتا ہے، لیکن کوئی نہ کوئی تو لائے عمل اختیار کرنا پڑے گا آپ کو۔ ایسا نہیں ہو سکتا ہے کہ آپ اس وقت خاموشی کے ساتھ گزریں۔ پھر میں لو اینڈ افیئر کے حوالے سے بات کہوں گا، وہاں پہ بھی میں بریک اپ کی صورتحال دیکھ رہا ہوں جس میں ٹورس بہت ساری چیزوں کو برداشت کرتے ہوئے ایک اسٹیپ لیتا ہے کہ جی اب نہیں ہوتا اور یہ ختم کیا جائے۔ تو ناراضگی کا کچھ فائدہ ضرور ہوگا، لیکن طریقے سے اگر اس تمام چیز کو ڈیل کیا جاتا ہے اور اپنی بات کو اگر صحیح طرح سے کنوے کیا جاتا ہے تو بریک اپ کی بھی صورتحال نہیں آئے گی۔ ہاں، جو اپوزٹ جینڈر آپ سے اس وقت اگنورنس یا آپ کی کیفیت کو سمجھ نہیں پا رہا ہے، اس کو سمجھانے کے لیے ایک بریک لینا ضروری ہے، لیکن وہ ضروری نہیں ہے کہ وہ بریک اپ کی صورت میں ہو۔ تو اور اسٹوڈنٹس کے حوالے سے بھی میں کہوں گا جی بالکل، اسٹڈیز کی طرف سے کچھ فوکس نظر آتا ہے، ٹیچرز کی طرف سے کچھ ایسے ٹاسک ہوتے ہیں جس میں آپ الجھ سکتے ہیں، تو تھوڑا سا آپ کو پیشنس سے کام لینا ہے، فوکسڈ ہونے کی کوشش کرنی ہے۔ اس وقت کوئی بھی چھوٹی چھوٹی باتوں پہ اریٹیٹ نہ ہو، کوئی جنگ نہیں لگی ہے، آپ کو صرف اور صرف اپنی جو ہے پیپرز کے حوالے سے یا اپنی جو بھی آپ کی اس وقت موجودہ کنڈیشن ہے اس کے حوالے سے بس فوکس ہونے کی ضرورت ہے، پیشنس کے ساتھ اللہ کے حکم سے بہت اچھے ریزلٹس لانے میں کامیاب رہیں گے۔ اس کے بعد اگر میں بات کروں تمام لوگوں کے حوالے سے جو ہیلتھ کو لے کے اسٹرگل کر رہے ہیں، دیکھیں وہاں پہ بہت اس وقت کیئر کرنی ہے، تمام ٹورس کو میں کہوں گا بہت کیئر کرنے کی ضرورت ہے۔ موجودہ صورتحال جو ہے کچھ نئے نتائج کی طرف، جو بھی آپ بیماریوں سے جوجھ رہے ہیں اس تمام چیزوں میں ہو سکتا ہے کہ آپ کی کوئی نئے ٹیسٹ یا کوئی نئی چیزیں ہوں، نئی کمپلینز ہوں جس میں آپ کو ڈاکٹر سے رجوع کرنا پڑے۔ خصوصاً میں ہارٹ پیشنٹ کو کہوں گا محتاط رہیں۔ زیادہ تر آپ لوگوں کے ساتھ اسٹمک کے مسائل ہیں جو اس وقت نظر آتے ہیں، اور وہ ایکسٹرا ایسیڈیٹی کا کوئی ایشو ہے جو آپ اس وقت فیس کر سکتے ہیں، تو اللہ حفاظت کرنے والا ہے۔ عام طور پہ بھی اسٹمک کے ہی حوالے سے مسائل ہیں، فلو کا بچوں کے اندر فلو کے مسائل ہیں جو اس وقت فیس کر سکتے ہیں، تو ٹھنڈی اور کھٹی چیزوں سے تھوڑا سا گریز کریں۔ اور اس کے علاوہ جو تسبیح بنتی ہیں، میں آپ کو تھوڑی سی تسبیح یہ کمپلیکیٹڈ ہوگی، آپ ذرا غور سے سنیے گا۔ یا مالک و یا قدوس و 100 ٹائم لا حول کی آپ تسبیح پڑھیں گے، یا رحمان و یا رحیم و 100 ٹائم پڑھیں گے۔ اول و آخر درود ابراہیم 3 دفعہ ہوگا۔ صدقہ آپ کا جو بنتا ہے وینسڈے کو تھوڑا سا گوشت صدقہ ڈالیں گے، اور فرائیڈے کو آپ لال دال پرندوں کو ڈالیں گے۔ اللہ تعالیٰ اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے آپ کے صدقے کو اور آپ کی تسبیحات کو۔ اور اس کے علاوہ جو میڈیٹیشن ٹائمنگ ہے آپ کی، کوشش کریں رات 11 بجے سے 1 بجے کے درمیان پازیٹیو 3 منٹ اپنی تھاٹس کو دیں، اللہ کا حکم ہوگا، اپنے آپ کو سنبھالنے میں کامیاب رہیں گے انشاءاللہ تعالیٰ۔ لائک اینڈ سبسکرائب اینڈ شیئر ضرور کریے گا۔ یہاں تک ٹورس کمپلیٹ ہوتا ہے، اب ہم چلتے ہیں اپنے نیکسٹ سائن پہ۔ جی جیمنائے، تھوڑی سی معذرت چاہوں گا، طبیعت کے حوالے سے ناسازگار ہے تو معذرت ہے اس حوالے سے۔ باقی خصوصی تھینکس تمام ان چیزوں کے لیے جو آپ کامنٹس میں کرتے رہے ہیں۔ اس ویک کے حوالے سے مجھے پوری امید ہے کہ اللہ کے حکم سے جیمنا ایک بہت اچھا چینج آپ محسوس کریں گے۔ گزشتہ ویک میں آپ نے جو اپنی کیفیت کو محسوس کرا، بہت زیادہ ادھر ادھر ذہن بھٹک رہا تھا، اور ہر چیز کے حوالے سے کچھ انسیکیورٹیز تھی جو آپ اس وقت فیل کر رہے تھے، لیکن الحمدللہ ایک بڑی امپروومنٹ کی طرف آپ قدم اٹھانے جا رہے ہیں۔ سب سے بڑی جو ماشاءاللہ ایک چینج یہاں پہ آپ محسوس کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں وہ یہ ہے کہ ایک تو ایڈونچر کی طرف آ رہا ہے، کانفیڈنس بہت ہائی ہے، اور واقعتاً جیمنا اس وقت ہر چیز پہ عبور حاصل کیا جا سکتا ہے، کیونکہ ایک لاکی چام آپ کا جو ہے کھل گیا ہے، اور بڑا زبردست ایڈونچر کا موقع ملا ہے۔ تو نو ڈاؤٹ جیمنا آپ چاہتے تھے یہ اتھارٹی ملے، اور الحمدللہ خوبصورت پرفارمنس کے ساتھ آپ اپنے آپ کو پروموٹ ہوتے ہوئے دیکھیں گے۔
हर पोजीशन की बात करूँगा जेमिनी, हर मामले में माशाल्लाह एक बहुत बड़ी एक जो है इम्प्रूवमेंट आप देखने जा रहे हैं। अच्छा, तमाम जेमिनी से एक तो ये बात करूँगा कि कारोबारी भी एक बहुत अच्छे मामलात हैं, लेकिन कोई नया तजुर्बा बहुत देख के आपको कदम उठाना है। लेकिन जो मौजूदा हालात हैं, इनको समझने के लिए आपका जो रोल होगा वो बहुत शानदार होगा। हर उस बात का एक बेहतरीन तरीके से जायज़ा लेंगे और अच्छे प्लान्स कर सकते हैं। अगर ऑनलाइन बिज़नेस की बात करूँ तो जेमिनी बहुत बेहतरीन प्रमोशन है, बहुत बड़ा चेंज है। जॉब करने वाले तमाम जेमिनी को कहूँगा जी बिल्कुल अप्लाई किया जा सकता है। अगर आप बैरून मुल्क जाने में इंटरेस्टेड हों, तो ये वीक आपको बहुत सपोर्ट कर रहा है। मौजूदा जॉब से फ्रस्ट्रेटेड हो चुके हों, तो नए जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अपने दर्जे के हवाले से बात की जा सकती है, तरक्की के हवाले से बात की जा सकती है, अच्छी इम्प्रूवमेंट होगी। अगर आप सरकारी मुलाजिम हैं, तो उसके हवाले से भी बहुत बड़ी इम्प्रूवमेंट आपकी नज़र आती है। और उसके बाद अगर मैं बात करूँगा कि अगर आप किसी कारोबार की तरफ भी कदम रखना चाहते हैं, तो बिल्कुल उसके हवाले से थोड़ा-सा जायज़ा लें, फिर अगर कदम उठाते हैं तो इंशाअल्लाह ताला कामयाबी ज़रूर होगी। वो थोड़ा-सा टाइम लग सकता है, थोड़ा-सा मार्जिन रखिएगा, इंशाअल्लाह कामयाबी ज़रूर होगी। उसके बाद अगर मैं हाउसवाइफ़ के हवाले से मुखातिब हूँ, तो हाउसवाइफ़ को यही कहूँगा, पेशेंस से काम लें, अल्लाह का हुक्म होगा, बहुत इम्प्रूवमेंट और बड़ी कामयाबी का सिलसिला जो है माशाल्लाह मिल सकता है। घरेलू हर मामला आपकी मर्ज़ी के मुताबिक और बहुत एडवेंचर से भरपूर नज़र आएगा। इस वक़्त बहुत खूबसूरत प्लान्स होंगे आपके पास और एक रिलैक्सेशन पोज़ीशन पे आप जाती हुई नज़र आ रही हैं। अपोज़िट जेंडर का भी एक झुकाव आपकी तरफ नज़र आता है, यानी आपके हस्बैंड का भी बेहतरीन झुकाव आपकी तरफ रहेगा। उसके बाद लव एंड अफेयर के हवाले से अगर मैं बात करूँ तो जेमिनी जो न्यू रिलेशनशिप की तरफ इस वक्त चाह रखते हैं और सिंगल हैं, तो बहुत बहुत बड़ी एक इम्प्रूवमेंट नज़र आ रही है और बहुत अच्छे अपोजिट जेंडर या रिलेशन या रिश्तों के हवाले से बहुत अच्छी बात बनेगी। और जो भी ओल्ड रिलेशनशिप में अगर कोई भी ऐसा स्ट्रगल था, तो अल्हम्दुलिल्लाह वो इम्प्रूव होता हुआ नज़र आता है और काफ़ी अच्छे मामलात हैं जो जेमिनी आपकी लाइफ की तरफ बढ़ते हुए नज़र आ रहे हैं। उसके बाद अगर मैं बात करूँ तमाम लोगों के हवाले से जो भी इस वक्त समझ लें कि स्टडी की तरफ से थोड़ा-सा फ़ोकस्ड आउट किए हुए थे, माशाल्लाह कॉन्फिडेंस गेन करते हैं और बहुत अच्छा जॉब करते हुए नज़र आते हैं। एक इम्प्रूवमेंट नज़र आती है बहुत बड़ी। और उसके बाद अगर मैं हेल्थ के हवाले से बात करूँ तो जेमिनी हेल्थ बहुत बड़ा इम्प्रूवमेंट नज़र आ रहा है और ख़ुसूसन वो तमाम जेमिनी जो भी मामलात ऐसे थे, उलझाव था अपनी पर्सनैलिटी के हवाले से, वहाँ भी बहुत अच्छे मामलात नज़र आते हैं। और इवन अगर आप शुगर पेशेंट हैं, इवन अगर आप कोई भी ऐसी स्ट्रगल या कोई भी बीमारी में थे, तो अल्हम्दुलिल्लाह इम्प्रूव करते हुए नज़र आते हैं। और उसके बाद अगर मैं बात करूँ आपकी तस्बीहात की, तो अल्लाहु नूरुस समावाति वल अर्द, ये आपको 300 टाइम पढ़ना होगा। सूरह कौसर आपको 21 टाइम पढ़ना होगा। वल आखिर दुरूद इब्राहीम 3-3 दफ़ा। ये 15 डेज़ आपकी लाइफ के बड़े अहम हैं जो मैंने इस वक्त आपको प्रेडिक्ट करे हैं, 15 डेज़ के हवाले से किया है। और जेमिनी लाइक एंड सब्सक्राइब एंड शेयर ज़रूर करिएगा। बहुत उम्मीद बख्श ये वीक है आपका, बहुत शानदार है। अल्लाह आपको कामयाबी नसीब करे। यहाँ तक जेमिनी कंप्लीट होता है। मेडिटेशन मैं सॉरी आपको बता दूँ और सदका भी बता दूँ। सदका आपका एक मुस्तहिक को खाना खिलाना है थर्सडे को, और ट्यूसडे को कोशिश करें आटे का सदका किसी मुस्तहिक को दें। ये 2 वीक्स की मैंने आपको जो है सदका बताया। अब मेडिटेशन टाइमिंग जो आपकी होगी, कोशिश करें मॉर्निंग टाइमिंग में आपको अपनी मेडिटेशन करनी है। 3 मिनट अपनी पॉजिटिव थॉट्स को दें, जैसे अगर आप उठें। उसके बाद जो आपका सेकंड वीक में मेडिटेशन शुरू होती है, उसकी कोशिश ये करें कि 3 बजे से 5 बजे के दरमियान 3 मिनट अपनी पॉजिटिव थॉट्स को दें। अल्लाह ताला आपके हक़ में बेहतर करे मालिक। यहाँ तक जेमिनी कंप्लीट होता है। अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट साइन पे। जी कैंसर, इस उम्मीद के साथ कि पिछला वीक आपका बहुत शानदार गुजरा होगा, अगर अल्लाह करे ये वीक भी आपका बहुत शानदार गुजरे। मामलात वाक़ईतन आपके फेवर में जा रहे हैं और सबसे बड़ी बात ये कि जो फाइनेंशियली एक स्टेप था वो अल्हम्दुलिल्लाह आपके फेवर में आता हुआ नज़र आया और उसके बाद एक बड़ी इम्प्रूवमेंट के साथ आप आगे बढ़ते हुए नज़र आएंगे। लेकिन एक प्रेशर लेवल जो है वो आपके ऊपर बढ़ता हुआ नज़र आ रहा है। तो तमाम कैंसरियंस को ये कहूँगा कि देखें, एक पुरसुकून वीक की तरफ आप जाने वाले हैं। आपको प्लानिंग का एक मौका मिलेगा। एक तो बात की जाएगी ये कि एक टफ टाइम आपने देखा और उसके बाद एक रिलैक्स मोड में आप जाते हुए नज़र आते हैं और ये बहुत बड़ा फेवर है जो आपको मिलेगा।
प्लान करें उसी के मुताबिक और स्टेप्स लें, अल्लाह का हुक्म होगा, बहुत कामयाबी होगी आपको। तमाम कैंसरियन से मैं यही बात करूँगा, देखिए ये जो मैं वीक की प्रेडिक्शंस देता हूँ, ये एक आम कैंसर और आम लोगों के लिए बहुत ज़्यादा, अगर कोई भी ऐसा कैंसर होता है जिसकी ये प्रेडिक्शन उसके मुताबिक नहीं होती है, तो इसका मतलब ये है कि आपके बर्थ चार्ट में, पर्सनल बर्थ चार्ट में कोई ना कोई इशू है, उसके लिए आप राब्ता कर सकते हैं, अपॉइंटमेंट ले सकते हैं। तो इंशाल्लाह रेमेडीज़ और वो तमाम चीज़ें बताई जा सकती हैं आपको। अच्छा, इसके बाद अगर मैं बात करूँ उन तमाम लोगों के हवाले से जो कारोबारी हज़रात हैं, जो बिल्कुल नए प्लान्स हैं, नई चीज़ें, नए कॉन्ट्रैक्ट हैं जो जिसकी तरफ आप बढ़ रहे हैं। हाँ, फ़ायदे के सिलसिले के बाद ये प्लानिंग का सिलसिला भी शुरू होगा और अच्छी इम्प्रूवमेंट होगी, अच्छा मेल-जोल होगा। सबसे बड़ी बात, उम्मीद से भरपूर आपका फ्यूचर आपको महसूस होगा। उसके बाद ऑनलाइन बिज़नेस की बात करूँ, बहुत ज़बरदस्त मामलात अल्हम्दुलिल्लाह नज़र आ रहे हैं। कोई नई नॉलेज आपको मिलेगी, अपने काम के हवाले से अच्छी इम्प्रूवमेंट के साथ कदम उठाएँगे। जॉब करने वाले तमाम कैंसरियंस को कहूँगा जी बिल्कुल, वक़्ती तौर पे एक टफ़ टाइम आया है, लेकिन बहुत अच्छे रिज़ल्ट्स आपको अल्लाह के हुक्म से मिलेंगे और बहुत फ़ेवर आपको उसका होगा। उसके बाद अगर मैं बात करूँ तमाम लोगों के हवाले से, तमाम हाउसवाइफ़ के हवाले से, जी बिल्कुल, बिल्कुल मेहनत करी थी, बहुत ज़्यादा मेहनत करी थी, जिसका सिला देर से लेकिन बहुत खूबसूरत मिलेगा। कुदरत की तरफ से एक ऐसी सैटिस्फैक्शन आपको होगी, एक बहुत अच्छा और उम्मीद आपको एक माहौल जो है मिलता हुआ नज़र आ रहा है। जो आपको बैक पेन कंप्लेन थी वो अल्हम्दुलिल्लाह वो भी इम्प्रूव होती हुई नज़र आ रही है, लेकिन इस वक्त ठंड थोड़ी लग सकती है, उसमें थोड़ा सा आपको केयर करना होगा। सिंगल कैंसर के लिए टाइम बहुत खूबसूरत है, न्यू रिलेशनशिप की तरफ आप बढ़ सकते हैं, बड़ी इम्प्रूवमेंट माशाल्लाह आपको मिल सकती है, बड़ा कामयाबी का मामला आपका हो सकता है। थोड़ा सा आपको केयर करना है और उन तमाम चीज़ों के हवाले से जो भी ओल्ड रिलेशनशिप में उन लोगों को मायूसी की तरफ ना बढ़े, कोई ना कोई उम्मीद ज़रूर बची है और कोई ना कोई चीज़ ऐसी ज़रूर है, डिस्कशन रखेंगे तो इंशाल्लाह बहुत अच्छे मामलात होंगे। मूड स्विंग कैंसर के साथ बहुत बड़ा इस वक़्त इशू हो सकता है, तो थोड़ा-सा आपको केयर करेंगे तो इंशाल्लाह बैलेंस बना ही लेंगे। स्टूडेंट्स के हवाले से अगर मैं बात करूँ तो बेस्ट रिज़ल्ट्स इस वक़्त ले सकते हैं। प्रेशर बहुत फ़ील कर रहे थे, लेकिन कवर करते हुए भी नज़र आएँगे इंशाल्लाह और कामयाबी भी मालिक के हुक्म से बख़ूब होगी। उसके बाद अगर मैं हेल्थ के हवाले से बात करूँ, तो देखिए बैक पेन की शिकायत रही है, ये थोड़ा-सा तंग करेगी और इम्प्रूव भी अल्लाह के हुक्म से इन्हीं 15 डेज़ में आपकी होगी इंशाअल्लाह ताला। और रह जाती है हार्ट पेशेंट को मैं कहूँगा थोड़ा-सा मोहतात रहना है, माइनर कोई भी इशू हो सकता है, डॉक्टर से वुज़ू करने पे अल्हम्दुलिल्लाह फ़ौरन फ़ायदा होगा इंशाअल्लाह। और जो सबसे अहम चीज़ है इस वीक की तस्बीहात, देखिए एक तो अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन ये आपको पढ़ना होगा, सिर्फ़ पहली आयत था सूरह फ़ातिहा की, सिर्फ़ अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, ये आपको पढ़ना होगा 200 टाइम। इसके अलावा ला हौल की आपकी 200 टाइम, अव्वल व आखिर दुरूद इब्राहीम है 3-3 दफ़ा। और जो आपका सदका बनता है, कोशिश करें कि इसमें आपका जो सदका होगा एक सैटरडे को 40 रुपीज़ और मंडे को जो है बर्ड्स को दाना डालें मॉर्निंग टाइम्स में। अल्लाह ताला अपनी बारगाह में कबूल फ़रमाए। पहली वीक में जो मेडिटेशन टाइमिंग होगी रात 10 बजे से 12 बजे, 3 मिनट अपनी पॉजिटिव थॉट्स को दें। और उसके बाद जो आपका सेकंड वीक में जो आपकी मेडिटेशन टाइमिंग है, सुबह 11 बजे से कोशिश करें 2 बजे के दरमियान अपनी पॉजिटिव थॉट्स को दें 3 मिनट। अल्लाह का हुक्म होगा, बहुत अच्छा आपका ये वीक गुजरेगा। लाइक एंड सब्सक्राइब एंड शेयर ज़रूर करिएगा। यहाँ तक कैंसर कंप्लीट होता है, अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट साइन पे। जी लियो, बिल्कुल हीरो बनने वाला टाइम आ चुका है, ये बात बिल्कुल हकीकत है। आपकी परफॉर्मेंस बहुत खूबसूरत है, आपका एक लक जो है बहुत सपोर्ट कर रहा है, ये बात बिल्कुल हकीकत है। फौरी तौर पे रिजल्ट इस वक्त थोड़ा सा मुश्किल हो रहा है, जिस तरह आप चाह रहे हैं कि फौरी आपको काम मिले, फौरी आपको रिस्पॉन्स हो, फौरी आपके जो मामलात में आसानी आ जाए, वो थोड़ा सा आपको हो सकता है कि वेट करना मुश्किल लगे। उसमें पेशेंस से काम लेने के लिए वाक़यातन आपको काफ़ी कॉम्प्लिकेशंस होगी। इस वक्त जज्बाती नहीं होना है और बहुत पोलाइटली टॉक करनी है और हाजिर ज़रूर रहना है हर चीज़ के हवाले से। लापरवाही इस वक्त आपको थोड़ा सा नुकसान दे सकती है, ये बात बिल्कुल हकीकत है।
کہ آپ اس وقت تھکاوٹ محسوس کر سکتے ہیں اپنی شخصیت کے حوالے سے، کچھ ایسی بیڈ انرجیز جو آپ کی گزشتہ رہی ہیں اس کے کچھ سائیڈ افیکٹ آپ کو اس وقت فیل ہو سکتے ہیں، اپنے ریلیشن کے حوالے سے تھوڑا سا بیلنس محسوس کر سکتے ہیں، لیکن لیو اگر آپ اپنی اوور آل دیکھیں تو معاملات بہت آپ کے سپورٹ میں نظر آتے ہیں، آپ کے کریئر کے حوالے سے، آپ کے فیوچر کے حوالے سے بہت سیف ہے۔ موجودہ حالات میں تھوڑی سی کمپلینز آپ کو جو ہیں اریٹیٹ کریں گی، لیکن اگر آپ ان کو بالکل پولائٹلی ڈیل کرتے ہیں تو یہ ویک بہت شاندار آپ گزار سکتے ہیں۔ اس کے بعد جو ویک میں معاملات نظر آتے ہیں لیو، وہ بھی بڑے اسٹرینتھ، یعنی بہت اسٹرینتھ الحمدللہ آپ کی نظر آتی ہے، بڑی کامیابی کا سلسلہ نظر آتا ہے، بڑے فیصلے کریں گے، بڑے عروج پہ الحمدللہ نظر آئیں گے، بڑے فیصلے کریں گے، بڑے عروج پہ ماشاءاللہ نظر آئیں گے، اور اس کے ساتھ ساتھ جتنے بھی کاروباری حضرات ہیں بڑے فائدے کی طرف نظر آتے ہیں، بہت اچھی ٹیم کو بنانے میں کامیاب ہوں گے اور اس کے ساتھ آگے بڑھیں گے، اور بڑے فائدے کا معاملات ہیں جو لیو نظر آتا ہے۔ اور لک آپ کا اس وقت بہت کام کرے گا، خصوصاً آن لائن بزنس کے حوالے سے بھی لیو بہت زبردست آپ کا جو لک ہے وہ سپورٹ کرتا ہوا نظر آ رہا ہے، اچھی ڈیلز کرتے ہوئے نظر آ رہا ہے۔ اس کے بعد پھر اگر میں بات کروں جاب کرنے والے تمام لیوز کے حوالے سے، جی بالکل ترقی کے حوالے سے بہت اچھے آثار نظر آ رہے ہیں، جی بالکل ہر معاملے میں الحمدللہ ایک کمفرٹیبل زون آپ کو ملتا ہوا نظر آتا ہے۔ اس کے بعد جتنے بھی جاب لیس لے ہیں میں وہاں بھی یہ کہوں گا کہ جاب پہ اپوائنٹ ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، اچھا اسکیجول ملتا ہوا اور اچھا آپ کو سیلری پیکیج جو ہے ملتا ہوا نظر آتا ہے۔ ہاؤس وائف کے حوالے سے اگر میں بات کروں، جی بالکل کافی رومانٹک ٹائم ہے الحمدللہ، گھریلو ماحول کافی کنٹرول میں ہے، آپ کی فیملی بہت کمفرٹیبل اللہ کے فضل و کرم سے فیل کرے گی، اور آپ کی طرف سے کوئی بھی ایسے معاملات نہیں ہوں گے۔ اس وقت جو آپ تیاری کر رہے ہیں ایک نئے محاذ کی، اس میں بھی آپ کو بہت اچھی کامیابی ملتی ہوئی نظر آتی ہے۔ اس کے بعد اگر میں بات کروں تمام لوگوں کے حوالے سے جو بھی اس وقت سمجھ لیں کہ اپنی ہیلتھ کو لے کے اسٹرگل کر رہے ہیں، وہاں بھی بڑی امپروومنٹ، اچھا معالج ملتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ تھوڑا ہائی بلڈ پریشر کے جو پیشنٹ ہیں ان کو محتاط رہنے کی ضرورت ہے۔ عام طور پہ الحمدللہ ہیلتھ کافی کمفرٹیبل رہے گی، کافی بہتری والے معاملات۔ تھکاوٹ کے کچھ مسائل ہیں جو اس وقت آپ فیس کر سکتے ہیں، آپ کو اس میں بھی اپنی روٹین پہ تھوڑا سا فوکسڈ ہونا ہے، وہ تھوڑا سا اپسیٹ ہوئی ہے تو اس پہ توجہ دیں گے تو اللہ کا حکم ہوگا، انشاءاللہ امپروومنٹ ملے گی۔ اچھا، اس کے بعد جو آپ کی تسبیح بنتی ہے فرسٹ ویک میں یا رحمان و یا رحیم ہو آپ پڑھیں گے۔ اچھا، یہ دونوں ویکس میں آپ پڑھ سکتے ہیں، یا رحمان و یا رحیم ہو، اس کے ساتھ ساتھ جو آپ کا دوسری تسبیح ہوگی وہ ہوگی یا حی و یا قیوم۔ یا رحمان و یا رحیم ہو آپ پڑھیں گے 300 ٹائم، اور 100 ٹائم یا حی و یا قیوم پڑھیں گے آپ۔ اول و آخر درود ابراہیم 3 دفعہ ہوگا۔ صدقہ آپ کا جو بنتا ہے، گوشت کا صدقہ فرائیڈے کو دیں گے، پھر سنڈے کو دیں گے آپ گوشت کا صدقہ۔ اللہ تعالیٰ اپنی بارگاہ میں قبول فرمائیں دونوں صدقات کو، تسبیحات کو میرے مالک۔ اور میڈیٹیشن ٹائمنگ جو آپ کی بنتی ہے، کوشش کریں 4 بجے سے 6 بجے تک اپنی پازیٹیو تھاٹس دیں، 3 منٹ دیں، اور فرسٹ ویک میں۔ سیکنڈ ویک میں کوشش کریں کہ آپ جو ہے مارننگ ٹائم میں اپنی پازیٹیو تھاٹس کو 3 منٹ دیں۔ اللہ تعالیٰ قبول فرمائے آپ کے حق میں۔ لائک اینڈ سبسکرائب اینڈ شیئر ضرور کریے گا، یہاں تک لیو کمپلیٹ ہوتا ہے، اسی امید کے ساتھ کہ انشاءاللہ آپ کا یہ ویک بہت زبردست گزرنے والے ہیں۔ اب ہم چلتے ہیں اپنے نیکسٹ سائن۔ جی ویرگو، بالکل بہت گہری سوچ اور ایک نئے پلانس کے ساتھ ماشاءاللہ آگے بڑھ رہے ہیں۔ سب سے پہلے معذرت چاہوں گا اس بات کے لیے، تھوڑی سی آواز سے آپ کو اندازہ ہو رہا ہوگا طبیعت ناسازگار ہے، تو ہو سکتا ہے کچھ ورڈز آگے پیچھے ہوں، لیکن میری کوشش ہوگی کہ میں پورا ڈیٹیل میں آپ کو سمجھا سکوں۔ تو تمام ویرگو سے ایک تو سب سے پہلے ایک بات کروں گا کہ آپ کے جو پلانس تھے اس کے مطابق آپ ایک بہت بڑی کامیابی حاصل کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، وہ آپ کے تمام چیزوں کے حوالے سے نظر آتا ہے، لیکن بیسک جو آپ کے کریئر اور آپ کے فائنینشلی امپروومنٹ ہے وہ بہت بڑی نظر آتی ہے۔ بات حقیقت ہے کہ پریشر بہت زیادہ فیل کر رہے ہیں، ریکوائرمنٹ بہت زیادہ ہے، لیکن ایک فائنینشلی ایک اسٹیبلٹی آپ کی نظر آتی ہے۔ خصوصاً جو سب سے بڑا فائدہ ماشاءاللہ آپ کا نظر آ رہا ہے، آپ کی پراپرٹی سے ریلیٹ جو معاملات تھے جس میں بریک تھا، کوئی ایسا بھی ایشو تھا یا کوئی کاروباری ایسے مسائل تھے،
तमाम चीज़ों में एक इम्प्रूवमेंट नज़र आ रही है अल्हम्दुलिल्लाह। तो कारोबारी हज़रात को अंदाज़ा तो हो गया होगा, बड़े फ़ायदे की जब बात हो तो वाक़यातन ख़ुद ब ख़ुद ये चीज़ तय हो जाती है। और अच्छे प्लान्स हो तो नो डाउट ये फ़ायदे का सिलसिला बड़ा लंबा चलता रहेगा। और उसके साथ-साथ जो मामलात जॉब के हवाले से नज़र आता है, वो भी बड़े ज़बरदस्त नज़र आते हैं। सैलरी में एक वाहिद अच्छा ख़ासा इज़ाफ़ा होता हुआ नज़र आता है। उसके साथ ज़िम्मेदारियों में खूबसूरत इज़ाफ़ा होगा, जो आप एन्जॉय करेंगे। उसके अलावा ऑनलाइन बिज़नेस भी बहुत प्रमोट होता हुआ नज़र आ रहा है। एक्स्ट्रा जॉब करते हुए माशाल्लाह अच्छे फ़ायदे के सिलसिले नज़र आ रहे हैं। काफ़ी मसरूफ़ियत वाला वक़्त होगा जो विरगो आपको मिल रहा है, बड़ा एडवेंचर से भरपूर माशाल्लाह से ये टाइम आपका होगा। ये बात वाक़यातन ऐसी थी कि आप एक बहुत ज़्यादा स्ट्रक फ़ील कर रहे थे, मायूसी महसूस कर रहे थे, लेकिन देखिए अल्लाह का निज़ाम है। ऐसा जब भी होता है तो इन अल्लाह के हुक्म से कहीं न कहीं से रास्ता वसीला बना देते हैं मालिक। फिर उसके बाद अगर मैं बात करूँ उन तमाम लोगों के हवाले से जो भी इस वक़्त अपने रिलेशन की तरफ से डिस्टर्ब थे, वो बड़ी इम्प्रूवमेंट की तरफ नज़र आ रहे हैं। खुसूसन सिंगल विरगो तो बहुत बड़ी इम्प्रूवमेंट है, जो माशाल्लाह हासिल करते हुए नज़र आ रहा है। न्यू लव, न्यू स्टार्ट बहुत अच्छा सिलसिला अल्हम्दुलिल्लाह नज़र आता है। इसके अलावा जो भी स्ट्रगल कर रहे थे अपने रिलेशन की तरफ से था मौजूद, वहाँ भी एक बहुत अच्छी मामलात नज़र आते हैं। एक्स्ट्रा टाइम मिलेगा, एक्स्ट्रा तमाम चीज़ें मिलेंगी, लेकिन ज़िम्मेदारियों में इज़ाफ़े की वजह से आपका थोड़ा-सा जो टाइम है वो अपने रिलेशनशिप की तरफ से थोड़ा-सा दूर हो सकता है। हाउसवाइफ़ से अगर मैं मुख़ातिब हूँगा, जी बिल्कुल अपनी हेल्थ का बहुत ज़्यादा ख़्याल रखें। घर के अखराजात के हवाले से आप परेशान थीं, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह एक बहुत अच्छी मज़बूत ज़राए से आपको एक जो है फ़ाइनेंशियली एक सपोर्ट होती हुई नज़र आती है। विरासती मामलात हों या कहीं भी आपका फ़ाइनेंस रुका हो, अल्हम्दुलिल्लाह आप तक पहुँचता हुआ नज़र आएगा अल्लाह के हुक्म से, और बहुत बड़ी कामयाबी का सिलसिला है जो ये आपको मिलता हुआ नज़र आता है। प्रेशर लेवल कम करें। और वाक़यातन इस वक़्त मौजूदा सूरत हाल में आपको बॉडी पेन की कंप्लेन हो सकती है। तस्बीहात और सदक़े से इंशाअल्लाह ताला ज़रूर फ़ायदा होगा। अगर स्टडी के हवाले से बात की जाए तो मैं तमाम स्टूडेंट्स को कहूँगा पंक्चुअलिटी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अपनी स्टडीज़ पे बहुत ज़्यादा फ़ोकस रखने के लिए टाइम का प्रॉपर देना ज़रूरी है। इंशाअल्लाह रिज़ल्ट्स खुद ब खुद मिलेंगे। हेल्थ के हवाले से अगर बात करी जाए तो वो तमाम जो हार्ट पेशेंट है विरगो, बहुत मोहतात रहने की ज़रूरत है। अपनी केयर करें, अपनी रूटीन की बहुत ज़्यादा परवाह करें। माइनर कोई भी इशू हो तो डॉक्टर से ज़रूर वज़ू करें। और इसके अलावा बॉडी पेन की आम तौर पे कंप्लेन, बैक पेन और बॉडी पेन की कंप्लेन विरगो आपको हो सकती है। अल्लाह हिफाजत करने वाले। और ये वाक़यातन हो सकता है कि आप ज़्यादा सोचने की वजह से इस चीज़ में मुब्तला हों। जो तस्बीह आपकी बनती है या हय्यो या क़य्यूम बनती है, इसके अलावा ला हौल बनती है। 100 टाइम में आप पढ़ेंगे। अव्वल व आखिर दुरूद इब्राहीम 3-3 दफ़ा होगा, जो सदका आपका बनता है। मंडे मॉर्निंग आप बर्ड्स को दाना डालेंगे और सैटरडे को कोशिश करें किसी भी मुस्तहिक को दूध का सदका दें। अल्लाह ताला अपनी बारगाह में आपके दोनों सदक़ात और तस्बीहात को कबूल फ़रमाए अपनी बारगाह में। और मेडिटेशन टाइमिंग मॉर्निंग टाइमिंग आपकी है, ठीक है? उसके बाद जो आपकी सेकंड वीक की टाइमिंग आती है मेडिटेशन की, उसमें आप 11 बजे से 1 बजे के दरमियान 3 मिनट अपनी पॉजिटिव थॉट्स को दें। अल्लाह ताला आपके हक़ में बेहतरीन कर दें मालिक मामलात। लाइक एंड सब्सक्राइब एंड शेयर ज़रूर करिएगा। यहाँ तक वीडियो कंप्लीट होता है। अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट साइन की तरफ। जी लिब्रा, इस उम्मीद के साथ कि पिछला वीक आपका बहुत अच्छा गुजरा होगा। अल्लाह करे ये वीक भी आपका बहुत अच्छा गुजरे। मामला थोड़े से कॉम्प्लिकेटेड नज़र आते हैं, कुछ रिलेशनशिप के हवाले से उलझे हुए महसूस होते हैं। सामने वालों का रवैया समझ नहीं आता, कुछ ऐसे इख्तिलाफ़ात पैदा होते हुए नज़र आते हैं कि बिला वजह की गलतफ़हमी का शिकार हो रहे हैं लोग आपके हवाले से। जबकि आप बहुत सिंसियरली और ऑनेस्टली बहुत ज़्यादा चल रहे हैं, लेकिन उसके तमाम चीज़ों के बावजूद आपके इमोशंस को इस वक्त नहीं समझ पा रहे। इस वक्त एक बैलेंस थोड़ा सा डिस्टर्ब है, और मैं यही कहूँगा लिब्रा अगर अपॉइंटमेंट ले सकते हैं और इस चीज़ की अगर रेमेडीज़ आप पर्सनल बर्थ चार्ट के मुताबिक लें तो ज़्यादा बेहतर होगा। रह गई बात ये कि आम तौर पे जो मामलात हैं उसमें मैं रेमेडीज़ बता ही दूंगा। अल्लाह के हुक्म से उम्मीद यही है कि इम्प्रूवमेंट महसूस होगी। रह गई कारोबारी तमाम हज़रात, जी बिल्कुल मिसअंडरस्टैंडिंग की वजह से काफ़ी कॉम्प्लिकेशंस हो सकती हैं, लेकिन कॉन्फिडेंस बहुत ज़बरदस्त है। कोशिश करना कामयाबी है, पेशेंस के साथ रखें।
इस वक़्त फ़ौरन ही इमोशनली हर चीज़ में इस वक़्त गिरफ़्तार हो जाना और मजबूर महसूस करना, ये ले ब्रो आपके लिए अच्छा नहीं होगा। अपने कॉन्फिडेंस का यूटिलाइज़ अच्छे तरीके से करें, कंप्लेंट्स ना करें, फ़ोकस अच्छा होगा, इंशाल्लाह बहुत बड़ा फ़ायदा आपको होगा। उसके बाद वाक़ईतन एक बड़ा टास्क भी है जो आप अचीव करते हुए नज़र आ रहे हैं, यही मेहनत होगी जो आपकी रंग ला सकती है। पेशेंस के साथ स्टेप्स ले जाएगा, क्योंकि आपकी जो मौजूदा टीम है उसके अंदर थोड़े से मिसअंडरस्टैंडिंग्स हैं, लेकिन आपके पेशेंस उन तमाम चीज़ों को क्लियर कर सकते हैं। उसके बाद ऑनलाइन बिज़नेस की पोजीशन माशाल्लाह बहुत इम्प्रूवमेंट की तरफ नज़र आ रही है, बड़ी कामयाबी के मामलात हैं जो आप माशाल्लाह हासिल करेंगे। उसके बाद जो जॉब करने वाले हज़रात हैं, वहाँ भी मैं यही बात कहूँगा कि देखें, थोड़ा-सा प्रॉब्लम आएगा, आपके डिस्प्ले में हो सकता है, आपकी तमाम चीज़ों के हवाले से, या हो सकता है आपकी कोई डीलिंग मिसअंडरस्टैंडिंग्स ऐसी हो सकती हैं। लेकिन फ़र्क नहीं पड़ेगा, मौजूदा कुछ दिन आपको थोड़ा-सा प्रेशर फ़ील होगा, लेकिन आहिस्ता-आहिस्ता इस चीज़ को दूर किया जा सकता है। उसके बाद अगर मैं बात करूँ तमाम लोगों के हवाले से जो भी इस वक़्त जॉब कर रहे हैं, जॉब करने वाले हज़रात से भी मैं यही कहूँगा, जी बिल्कुल आपको मौजूदा माहौल अपने बिल्कुल ख़िलाफ़ जाता हुआ महसूस होगा। आपको किसी न किसी चीज़ पे क्रिटिसाइज़ किया जाएगा, इश्यूज़ बनाए जाएँगे कोई, वो बिलावजह के होंगे जो इरिटेट करेंगे, लेकिन सीनियर्स की नज़र में आपका जो है बहुत बेस्ट रिज़ल्ट है। तो फ़ोकस अपने काम पे रखिएगा, आपका फ़ोकस ख़राब करने के लिए सब कुछ किया जा रहा है, अल्लाह का हुक्म से आपको बहुत अच्छे रिज़ल्ट्स मिलेंगे। हाउसवाइफ़ के हवाले से अगर मैं बात करूँ, जी बिल्कुल, घरेलू मसाइल थोड़े-से नज़र आते हैं, यानी कि हैंड चॉपर थोड़ा ख़राब हो सकता है, घरेलू कोई चीज़ें, इस्त्री, इस तरह की चीज़ें जो हैं वो डिस्टर्ब कर सकती हैं, आपको तंग कर सकती हैं। थोड़ा-सा काम करने के हवाले से होशियार रहने की ज़रूरत है, क्योंकि कोई छोटे-मोटे एक्सीडेंट्स का ख़तरा है, जो लोहे की चीज़ से आपको हो सकता है, अल्लाह ताला हिफ़ाज़त करने वाले हैं। तो उसमें थोड़ा-सा आपको सेंसिटिव रहना है और अप टू डेट रहना है, तस्बीह करेंगे तो अल्लाह के हुक्म से हिफ़ाज़त होगी। बाकी जो मामलात नज़र आते हैं, बहुत इमोशनली एक जो है मामला सेंसिटिव नज़र आते हैं, बहुत छोटी-छोटी सी बात आप बहुत ज़्यादा महसूस कर सकती हैं और इस चीज़ को लेके थोड़ा-सा सीरियस रिएक्ट हो सकता है। तो नो डाउट ज़ाहिर नहीं करेंगे, लेकिन इंटरनली सोचना भी वो इस वक़्त आपके लिए सही नहीं है। आपको अपने आप को सँभालने के लिए कामों की तरफ मुतवज्जो रखना होगा, तो वो ज़्यादा अच्छा है। अगर मैं बात करूँ तमाम लोगों के हवाले से जो भी लव एंड अफ़ेयर, बहुत रोमांटिक टाइम, ज़बरदस्त रोमांटिक टाइम है, लेकिन इस वक़्त आपको एक्स्ट्रा केयर और एक्स्ट्रा तवज्जो की ज़रूरत है, जो सामने वाला शायद इस वक़्त तैयार ना हो। लेकिन आप इस वक़्त वाक़ईतन हर वो डायलॉग इस्तेमाल कर सकते हैं लिब्रा, हर उस चीज़ के हवाले से स्टेप्स ले सकते हैं अपने रिलेशन के हवाले से, और आप बहुत कॉन्फिडेंट हैं हर चीज़ को करने के लिए। तो वो तमाम लिब्रा जिनके रिलेशन में कोई भी चीज़ इस बिहाफ़ पे रुकी हुई हो कि आप कन्विंस ना कर पा रहे हो, तो आप कन्विंस कर सकते हैं। आपके पास बहुत इस वक़्त जो है एनर्जी इस हवाले से ज़बरदस्त हाई है। और रही बात ये कि कोई भी रिलेशनशिप के हवाले से स्ट्रगल हो, तो उसमें आप बहुत अच्छा रोल अदा कर सकते हैं और तमाम चीज़ों को दूर किया जा सकता है। फिर मैं स्टूडेंट्स की बात करूँगा, बहुत अच्छे रिजल्ट्स लाते हुए नज़र आ रहे हैं, जबकि स्टडी के हवाले से बहुत प्रेशर और इस वक्त सेल्फ मेड होना आपका बड़ा काम कर जाएगा। तो इस वक्त जो करना है खुद कर लें और अल्लाह के हुक्म से रिज़ल्ट उठाएंगे तो बड़ा मज़ा आएगा, आपका कॉन्फिडेंस और बिल्ड होगा इससे। फिर मैं बात करूँगा हेल्थ के हवाले से। देखिए, हेल्थ को लेके थोड़े से इश्यूज़ शुगर पेशेंट को नज़र आते हैं और हार्ट पेशेंट को मोहतात रहने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। बहुत ज़्यादा लापरवाही आपके लिए नुकसानदेह साबित हो सकती है। माइनर मिसिंग कोई भी ऐसी हेल्थ के हवाले से इशू हो, डॉक्टर से फ़ौरन कंसल्ट करें। आम तौर पे यूरिन इन्फेक्शन का इशू है जो लेबरा आप इस वक्त फेस कर सकते हैं। अल्लाह हिफाजत करने वाले हैं बेशक, अल्लाह ताला करम करने वाले हैं। जो आपकी तस्बीहात हैं उनपे या रहमानो या रहीमो 300 दफ़ा होगा। इसके अलावा जो आपकी सेकंड यानी इसी के साथ आपको या हय्यो या क़य्यूम भी पढ़नी है 110, अव्वल व आखिर दुरूद इब्राहीम 3-3 दफ़ा होगा। सदका जो आपका बनता है फ्राइडे को आप किसी भी मुस्तहिक फैमिली को चिकन का गोश्त दे सकते हैं 1 केजी के करीब। जो भी आप अफ़ोर्ड कर सकते हो उस हिसाब से आप चिकन का गोश्त दे सकते हैं एक फैमिली को, अल्लाह ताला कबूल फरमाए अपनी बारगाह में। उसके बाद जो मेडिटेशन टाइमिंग है, कोशिश की जाए 3 बजे से 6 बजे तक 3 मिनट अपनी पॉजिटिव थॉट को दें। ये 15 डेज़ तक आप ये प्रैक्टिस करें, अल्लाह का हुक्म होगा इंशाअल्लाह
آپ کو بہت فرق پڑے گا۔ اللہ تعالیٰ ہر معاملے میں آپ کی آسانی فرمائے، رہنمائی فرمائے، اور لائک اینڈ سبسکرائب اینڈ شیئر ضرور کریے گا لیبرا۔ میری ٹیم اور مجھے ضرور دعاؤں میں یاد رکھیں۔ یہاں تک لیبرا کمپلیٹ ہوتا ہے، اب ہم چلتے ہیں اپنے نیکسٹ سائن پہ۔ جی اسکارپیو، اس امید کے ساتھ کہ پچھلا ویک آپ کا بہت شاندار گزرا، اگر اللہ کرے یہ ویک بھی آپ کا بہت شاندار گزرے۔ تمام اسکارپیو سے ریکویسٹ یہی ہے کہ دیکھیں میری اس وقت ہیلتھ تھوڑی سی ڈسٹرب ہے، اگر کوئی بھی بات ہوتی ہے تو ضرور معذرت چاہوں گا، اور جس طرح آپ لوگوں نے محبت میں مجھے الحمدللہ یاد رکھا ہے، جس طرح آپ کامنٹس کرتے ہیں، جس طرح آپ کی اپنائیت ہے، الحمدللہ رب العالمین، میں یہی کہوں گا تمام لوگوں سے اللہ تعالیٰ آپ کے لیے آسانی فرمائے مالک ہر معاملے میں، اور کامیابی نصیب کرے۔ تو بات یہاں پر اسکارپیو کچھ اس طرح کی ہے کہ کچھ نئے سلسلے ہیں جو نظر آتے ہیں، کیفیت تھوڑی سی اگریسو ہوگی، گزشتہ واقعات بہت یاد آئیں گے، اور ان تمام چیزوں کو لے کے بڑا زور ہوگا غصے کا، لیکن اس کے ساتھ ساتھ آگے آنے والے وقت کے حوالے سے کچھ نئے اشارے ہیں جو اسکارپیو آپ کو مل رہے ہیں، اور وہ نئے اشارے ہو سکتا ہے کہ آپ کو کچھ ڈرا رہے ہوں۔ تو اس میں آپ کو ضرور کہوں گا جو بھی خواب یا کوئی بھی ایسی چیز جو آپ کی سوچ پہ حاوی ہو رہی ہے، اس کا تذکرہ کسی ایکسپرٹ سے ضرور کیا جائے، تاکہ آپ اچھی طریقے سے ایک رہنمائی حاصل کر سکیں۔ بہرحال نئے آئیڈیاز کے حوالے سے بہت اچھے معاملات نظر آتے ہیں، ہر چیز میں ایک نئی امپروومنٹ نظر آتی ہے، کچھ بھی ایک چینج آنا اسکارپیو آپ کو ایک نئے محاذ کے بھی لا کے کھڑا کر سکتا ہے۔ تو اس حوالے سے بھی تھوڑی سی احتیاط کی ضرورت ہے، جلد بازی سے کام لینا آپ کے لیے غیر مناسب ہوگا۔ اور رہ گئی بات جو یہ آپ آئیڈیاز لگا رہے ہیں، ان چیزوں کا کسی سے ایک بیلنس ڈسکشن ہونا بہت ضروری ہے۔ تمام اسکارپیو سے یہی ریکویسٹ کروں گا کہ ہر چیز کے حوالے سے ایک اطمینان رکھنا بہت زیادہ ضروری ہے، اور مشورہ رکھنا بہت ضروری ہے۔ کاروباری حضرات کے حوالے سے کہوں گا جی بالکل نیو ڈائمنشنز کے حساب سے آپ نئے سٹیپس لینے کی اس وقت جو ہے کوشش کر رہے ہیں، ان چیزوں کے حوالے سے سفر بھی ممکن ہے کہ آپ کریں، یا ہو سکتا ہے اپنی جو پلیٹ فارم ہے کاروباری وہ چیزوں کو چینج کریں، یا اپنی پروڈکٹ کے حوالے سے کوئی چینجنگز لے کر آئیں، یا اپنے سٹائل کے حوالے سے کچھ نیا چینج ہو، لیکن یہ مشورے کے ساتھ ہوگا تو انشاءاللہ بہت اچھا آپ کے معاملات ہوں گے۔ اس کے بعد اگر میں بات کروں ان تمام لوگوں کی جو آن لائن بزنس کر رہے ہیں، جی وہاں پہ بھی کوئی پروڈکٹ چینجنگز ہیں، کوئی نیا پروفیشن جوائن کرنے کے حوالے سے آپ فکر مند ہیں، اچھے معاملات ہیں۔ اس کے بعد اگر جاب کرنے والے تمام حضرات سے بولوں کہ نئی آفر آپ کے سامنے آئے گی جاب کے حوالے سے، اور بہت اچھا آفر ہوگا، اس میں تسلی کرنا بہت ضروری ہے، اور اس کے بعد قدم اٹھائیں تو بہت زبردست معاملات آپ کے نظر آتے ہیں۔ اگر آپ سفر کی آرزو رکھتے ہیں اور باہر کے لیے اپلائی کیا ہوا ہے تو یہ وہ ویک ہو سکتا ہے کہ آپ کے پاس ایک اچھا آفر آ جائے، یا اگر آپ نے کہیں بھی انٹرویو دیا ہے تو ان تمام چیزوں کے حوالے سے اچھے ریزلٹس آپ کو مل سکتے ہیں۔ پھر میں بات کروں گا ہاؤس وائف کے حوالے سے، جی بالکل گھر کی رینویشن ہو، پرسنالٹی چینج ہو، ایون آپ کو پرسنلی کوئی بھی ہیئر کٹ یا کوئی بھی اپنا اسٹائل گروم کرنا ہو، ان تمام چیزوں کے حوالے سے بہت بڑی امپروومنٹ ہے جو اسکارپیو ہاؤس وائف آپ کو مل سکتے ہیں۔ اس کے بعد اگر میں بات کروں ان تمام لوگوں کے حوالے سے جو لو اینڈ افیئر کے اندر ہیں، دیکھیں وہاں پہ کچھ ڈسٹربنس نظر آ رہی ہے، اور کسی تیسرے کی موجودگی ایک نئی فکر میں مبتلا کر سکتی ہے اسکارپیو۔ ان تمام چیزوں کے حوالے سے بہت بہتر ہوگا کہ آپ تسلی کے ساتھ ہر چیز کو سوچتے ہوئے، ڈسکس کرتے ہوئے سٹیپس لیں تو بہتر ہے۔ ایک دم سے ریئیکشن دینا یا غصے کا اظہار کر دینا یہ آپ کے ریلیشن کے لیے اچھا نہیں ہوگا، آپ کے لیے بھی اچھا نہیں ہوگا۔ اس کے بعد میں بات کروں گا اسٹوڈنٹس کے حوالے سے، فوکس بہت اچھا ہے اسٹڈی کے حوالے سے، لیکن ایک نیرو مائنڈیڈ ہونا کہ میرے ریزلٹس مارکس اچھے نہیں آئیں گے، یہ اچھا نہیں ہے۔ آپ کو ساؤنڈ بھی پازیٹیو کرنا ہے اور خود بھی پازیٹیو تیاری کرنی ہے، اللہ کا حکم ہوگا بہت اچھے ریزلٹس لانے میں کامیاب ہوں گے۔ اس کے بعد ہیلتھ کے حوالے سے اگر میں بات کروں، دیکھیں گلے کے مسائل ہیں عام طور پہ جو آپ فیس کر سکتے ہیں، اللہ حفاظت کرنے والے ہیں بے شک۔ اس کے علاوہ
دیکھیں باڈی پین اور گلے کے یہ دو مسائل ہیں جو آپ کو تنگ کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ شوگر پیشنٹ کو تھوڑا سا محتاط رہنے کی اس وقت ضرورت ہے، اور اللہ حفاظت کرنے والے ہیں۔ ہارٹ پیشنٹ کو بھی میں کہوں گا تھوڑی کیئر کریں، اپنی روٹین کے حوالے سے کچھ نیا چینج آیا ہے، اس چینج کے اندر اپنی روٹین کو واپس جلد سے جلد لائیں، اپنی ڈائٹ کو بھی، اور یہ بہت اچھا رہے گا۔ ورک آؤٹ ضروری ہے آپ کے لیے۔ اچھا، اس کے ساتھ ساتھ جو ہے آپ کی تسبیح سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم، یہ آپ کو پڑھنی ہوگی 100 ٹائم۔ اس کے ساتھ آپ کو تیسرا کلمہ پڑھنا ہوگا 100 ٹائم، اول و آخر درود ابراہیم 3 دفعہ، جو صدقہ آپ کا بنتا ہے۔ تھرسڈے کو کسی مستحق کو ایک وقت کھانے کے پیسے دیجئے، اور سیٹرڈے کو کوشش کریں کسی مستحق کو دودھ کا صدقہ کر دیں۔ اللہ تعالیٰ اپنی بارگاہ میں آپ کی تسبیحات اور آپ کے صدقے کو قبول فرما لے میرے مالک۔ اور یہ 15 ڈیز کی ویڈیوز ہیں، ان دونوں ویکس کے حوالے سے میں نے بتایا۔ پہلے آپ تھرسڈے کریں گے، پھر اس کے بعد آپ سیٹرڈے کا صدقہ کریں گے نیکسٹ ویک میں۔ اچھا، لائک اینڈ سبسکرائب اینڈ شیئر ضرور کریے گا۔ اور میڈیٹیشن ٹائمنگ جو آپ کی فرسٹ ویک کی آتی ہے، اس میں کوشش یہی کریں کہ 3 بجے سے 6 بجے کے درمیان 3 منٹ اپنی پازیٹیو تھاٹس کو دیں۔ اس کے بعد جو رات میں آپ کی ٹائمنگ آتی ہے، اس میں 11 بجے سے 1 بجے کے درمیان کوشش کریں کہ آپ 3 منٹ اپنی پازیٹیو تھاٹس کو دیں۔ اللہ تعالیٰ آسانی فرمائے آپ کے لیے۔ یہاں تک اسکارپیو کمپلیٹ ہوتا ہے۔ اب ہم چلتے ہیں اپنے نیکسٹ سائن پہ۔ جی سیجیٹیریس، اس امید کے ساتھ کہ پچھلا ویک آپ کا بہت شاندار گزرا، اور اللہ کرے یہ ویک بھی آپ کا بہت شاندار گزرے۔ سیجیٹیریس، کافی اکیلا پن اپنے اندر آپ محسوس کر سکتے ہیں اس وقت، اور ان تمام اکیلے پن کے لیے ایک نئے پلانس کی طرف آپ کو بڑھنا چاہیے۔ اور نو ڈاؤٹ یہ آپ بڑھیں گے، لیکن بہت دیر بعد اپنے غصے پہ قابو رکھنا بہت ضروری ہے۔ گزشتہ تمام حالات اور واقعات کے حوالے سے یہ نئی ایک گہری سوچ آپ کے اوپر حاوی ہو سکتی ہے۔ وہ نئی اور گہری سوچ جو ہے موجودہ تمام رشتوں کے اعتبار سے آپ کو ایک غصے کی طرف متوجہ کرے گی۔ یہ غصہ آپ کو اور زیادہ لونلی کرے یا آپ کے لیے کوئی نیگیٹو فیلنگز رکھے، ان تمام چیزوں سے بڑا پیشنس کے ساتھ آپ کو فیس کرنا چاہیے، کیونکہ سیجیٹیریس ہر وقت ایک جیسا نہیں ہوتا۔ یہ وقت ہے تھوڑا سا کمپلیکیٹڈ۔ میں جانتا ہوں آپ برتھ ڈے منتھ میں ہیں، معاملات آپ کے فیور میں آ رہے ہیں کریئر وائز، لیکن آپ کی جو موجودہ پرسنل لائف ہے اس میں تھوڑا سا ڈسٹربنس ہے۔ وہ تھوڑے عرصے کے لیے اللہ تعالیٰ آسانی کرنے والے ہیں بے شک۔ تو تمام سیجیٹیریس سے میں ہی کہوں گا کہ اپنی ان تمام بزرگی کا احترام اور عاجزی کے ساتھ ہر چیز کو اس وقت استقبالی ایکسیپٹ کریں تو زیادہ بہتر ہوگا۔ نئے سٹیپس اٹھانا، نئے فیصلوں کی طرف جانا، یہ آپ کے لیے تھوڑا سا خطرناک ہو سکتا ہے۔ اپنی جذباتی کیفیت کو تھوڑا سا قابو پانا پہلے ضروری ہے، اور لو مولا آپ کو گھومنا پھرنا ان تمام چیزوں کے حوالے سے زیادہ فوکس رہنا ہے۔ اچھا، پھر میں بات کروں گا سب سے پہلے کاروباری حضرات کے حوالے سے۔ جی، بڑا فائدہ، بڑا معاملہ، بڑی سلسلے ہیں، کیونکہ آپ اپنے برتھ ڈے منتھ میں ہیں تو نو ڈاؤٹ بڑے فیور کی بات ہوگی۔ آپ کا کانفیڈنس لیول بہت ہائی ہوگا، ایک بڑا فیصلہ بڑا کامیابی کی طرف لے کر آئے گا، لیکن فیصلہ جذباتی کیفیت پہ نہ ہو تو زیادہ بہتر ہے۔ اس کے بعد اگر میں بات کروں ان تمام لوگوں کے حوالے سے جو آن لائن کام کر رہے ہیں، وہاں بھی بڑی امپروومنٹ نظر آتی ہے، اور بہت اچھے معاملات ہیں جو ماشاءاللہ کامیابی کی طرف آپ کو بڑھا رہے ہیں۔ پھر میں بات کروں گا ان تمام لوگوں کے حوالے سے جو بھی جاب لیس ہے۔ اچھے انٹرویوز کا سلسلہ ہے، فری لانس ماشاءاللہ ایک اچھی امپروومنٹ نظر آ رہی ہے۔ اس کے بعد ہاؤس وائف کا واقعتاً بڑا خوبصورت رول ہے، جبکہ حالات واقعی میں کافی آؤٹ آف کنٹرول ہیں، اپنے آپ کو کافی لونلی فیل کر رہے ہیں، ایموشنلی کافی ہرٹ، لیکن اگر دیکھا جائے نا تو نیچر کے بڑا قریب ہے، اس خدا تعالیٰ کے بڑا قریب اپنے آپ کو محسوس کریں گے آپ، اور ہر معاملے میں بڑا کمفرٹیبل زون جو ہے وہ آپ کو فیل ہوگا، لیکن جب آپ نیچر کے قریب جائیں گے۔ اچھا، پھر میں بات کروں گا تمام جاب لیس جو بھی اس وقت لو ان افیئر کے اندر ہے۔ یہاں سیجیٹیریس معاملہ تھوڑا سا آپ کے حق سے باہر ہے۔ کچھ ایسے فیسز ہیں جس میں آپ کا ریلیشن شپ بڑا ڈسٹرب ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ میں یہ کہوں گا کہ دیکھا جائے تو اصل ستم اس برتھ ڈے منتھ میں سیجیٹیریس آپ کے ساتھ ہی ہو رہا ہے اپنے ریلیشن شپ میں، کیونکہ ایسی صورت حال جس میں سامنے والی کی طرف سے کچھ ایسی نئی باتیں سامنے آ جانا
جس کو لے کے آپ بہت زیادہ ہرٹ ہو جائیں اور بہت بڑے ڈیسیجن لینے پہ تیار ہو جائیں، تو ان تمام چیزوں کے حوالے سے آپ کو محتاط رہنا ہے اور بہت عقل سے کام لینا ہے، کیونکہ ہم اکثر جذباتی ہو کے نقصان اٹھا لیتے ہیں۔ پھر میں بات کروں گا ان تمام لوگوں کے حوالے سے جو بھی اس وقت اسٹوڈنٹس ہیں، اور ان کو میں کہوں گا جی بالکل اچھے رزلٹس حاصل کریں گے، اچھا ٹارگٹ ہے جو آپ کو اچیو کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں اسٹڈی کے حوالے سے۔ اس کے بعد ہیلتھ کو لے کے ہائی بلڈ پریشر کے جو بھی پیشنٹ ہیں، بہت کیئر سے آپ کو رہنا ہے، اللہ حفاظت کرنے والے ہیں بے شک آپ کی۔ اس کے علاوہ وہ تمام لوگ جو بھی اس وقت سمجھ لیں عام طور پہ جو کمپلین ہو سکتی ہے سیجیٹیریس کو، اس میں دیکھیں بیک پین کا ایک ایشو ہے سیجیٹیریس جس کی آپ کمپلین کر سکتے ہیں، اور اللہ آپ کو حفاظت میں رکھنے والے ہیں بے شک۔ اچھا، اس کے علاوہ جو آپ کی تسبیحات بنتی ہے، یا حی یا قیوم بنتی ہے، 7 ٹائم آپ کا درود ابراہیم کی تعداد ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے آپ کو پہلا کلمہ پڑھنا ہے 100 ٹائم۔ اللہ تعالیٰ آسانی فرمائے آپ کے لیے۔ جو صدقہ بنتا ہے، گوشت کا صدقہ آپ دیں گے سنڈے کو فرسٹ ویک میں، اور سیکنڈ ٹائم جو آپ صدقہ دیں گے کوشش کریں کہ آپ وینسڈے کو گوشت کا صدقہ دیں۔ سنڈے کو بھی پرندوں کو دینا ہے اور وینسڈے کو بھی پرندوں کو دینا ہے۔ جو میڈیٹیشن ٹائمنگ ہے، مارننگ ٹائمنگ میں 11 بجے سے آپ کو 1 بجے کے درمیان 3 منٹ اپنی پازیٹیو تھاٹس کو دینا ہے۔ سیکنڈ ویک میں جو آپ کی بنتی ہے ٹائمنگ، اس میں آپ کوشش کریں 9 بجے سے 12 بجے تک 3 منٹ اپنی پازیٹیو تھاٹس کو دیں رات کے ٹائم۔ اللہ تعالیٰ آپ کا آنے والا ہر لمحہ آپ کے لیے آسان کر دے میرے مالک، اور آپ کی رہنمائی فرمائے۔ لائک اینڈ سبسکرائب اینڈ شیئر ضرور کریے گا۔ یہاں تک سیجیٹیریس کمپلیٹ ہوتا ہے۔ اب ہم چلتے ہیں اپنے نیکسٹ سائن پہ۔ جی کیپریکون، واقعتاً کافی کمپلیکیشنز اور کافی ایسے فیس میں اپنے آپ کو تنہا محسوس کر رہے تھے، لیکن بڑا کانفیڈنس ہے، اور واقعتاً یہ کانفیڈنس بڑا کامیابی کی طرف لے کر جائے گا آپ کو۔ بڑا پروموشن، ہر چیز کے اعتبار سے بڑا کمفرٹیبل زون دکھاتا ہوا نظر آ رہا ہے کیپریکون۔ آپ کے حالات اور واقعات بیلنس نہ بھی ہوں، لیکن فیوچر آپ کو پتہ ہے بڑا برائٹ ہے، اور یہ جو کانفیڈنس لیول ہے یہ اس ویک میں واقعتاً بڑا ورک کرتا ہوا نظر آ رہا ہے، کیونکہ آپ بہت عزت حاصل کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، اپنی تمام کمٹمنٹ جو ہیں وہ پوری کرتے ہوئے نظر آئیں گے۔ جو لوگ آپ پہ ٹرسٹ کرتے ہیں اس کے بیسٹ ریزلٹس آپ کو ملتے ہوئے نظر آئیں گے، اور الحمدللہ کامیابی کا ایک خوبصورت سلسلہ ہے جو یہاں سے چلتا ہوا دکھائی دے گا۔ کیپریکون، تھوڑا اطمینان رکھیں ہر چیز کے حوالے سے، کیونکہ ایک ریلیشن شپ کے حوالے سے بھی بڑا زبردست معاملہ یہاں پہ نظر آتا ہے۔ وہ تمام کیپریکون جو ریلیشن شپ کی طرف سے سٹرگل کر رہے تھے یا سنگل تھے، ان تمام لوگوں کی زندگی میں ایک بڑی امپروومنٹ نظر آتی ہے، اور ہر وہاں چیز جو بھی آپ کو اریٹیٹ کر رہی تھی، الحمدللہ وہاں آپ اسٹینڈ لینے میں بہت زبردست ریزلٹس حاصل کرتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ وہ تمام کیپریکونز جو بھی کاروبار کر رہے ہیں، جی بالکل ایڈورٹائزمنٹ کریں گے، عزت حاصل کریں گے، یہ بات بالکل حقیقت ہے۔ یہ سٹیپ جو ہے بڑا انکمفرٹیبل پوزیشن پہ لیا جائے گا، لیکن بڑی کامیابی کا سلسلہ ماشاءاللہ نظر آتا ہے اس میں، اور بہت اچھے معاملات جو ہیں ریلیشن شپ بنتے ہوئے نظر آتے ہیں، نیو کانٹیکٹس اسٹرانگ ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ اس کے بعد آن لائن بزنس کی اگر میں بات کروں تو وہاں بھی ایک بگ پروموشن ہے، آپ کے کلائنٹ میں اضافہ ہوگا، فائدے کا سلسلہ ڈبل سے ٹرپل ہوگا، اچھا فائدہ ہوگا۔ جاب کرنے والے تمام کیپریکون، کسی بھی پریزنٹیشن سے پیچھے نہیں ہٹنا ہے، سینئر سے کوئی بھی ایسی بات کرنی ہو جس میں آپ کو کنونس کرنا ہو اپنی لائف کی، یعنی اپنی ترقی کے حوالے سے، اپنی سیلری کے اضافے کے حوالے سے اچھے ریزلٹس ماشاءاللہ آپ کو ملتے ہوئے نظر آئیں گے۔ اس کے بعد اگر ہاؤس وائف کے حوالے سے بات کروں تو جی بالکل گھر آپ کا بڑا آباد اور کمفرٹیبل نظر آتا ہے، بہت اچھے معاملات ہیں جو آپ کو ملتے ہوئے نظر آتے ہیں الحمدللہ۔ تھوڑا سا آپ کو احتیاط رکھنے کی ضرورت ہے، اور وہ احتیاط آپ کی ہیلتھ کے حوالے سے ہے کیپریکون ہاؤس وائف۔ باقی آپ کا جو ہسبینڈ ہیں وہ بھی بہت آپ کو پروٹوکول کریں گے، ہر چیز کے حوالے سے کوئی اچھی وش ہے جو آپ کی پوری کی جائے گی، اور وہ جو آپ ایکسپیکٹ کر رہے ہیں بہت اچھے معاملات کا سلسلہ کیپریکون آپ کی لائف میں شروع ہو رہا ہے۔ اچھا، پھر میں بات کروں گا ان تمام لوگوں کے حوالے سے جو بھی اس وقت سمجھ لیں، یعنی کہ وہ تمام کیپریکون جو بھی اس وقت ریلیشن شپ میں تھوڑے سے ڈسٹرب تھے،
वहाँ बड़ी इम्प्रूवमेंट आती है, यानी अगर ब्रेकअप था तो वो क्लियर होता हुआ नज़र आ रहा है। उसके बाद अगर मैं बात करूँ उन तमाम लोगों के हवाले से जो स्टूडेंट्स हैं, स्टूडेंट्स का बहुत अच्छे रिज़ल्ट्स लाते हुए नज़र आ रहे हैं। अगर कोई तैयारी कर रहे हैं तो उसके एतबार से भी अच्छे मामलात नज़र आ रहे हैं। अच्छा, फिर अगर तस्बीह की हेल्थ के हवाले से अगर मैं कहूँ, कोई पुरानी बीमारी से अल्हम्दुलिल्लाह जान छुटती हुई नज़र आ रही है, कैप्रिकॉर्न इम्प्रूवमेंट होती हुई नज़र आ रही है। अगर कोई टेस्ट वगैरह आपके हुए मौजूदा कंडीशन के मुताबिक, जो भी माइनर इश्यूज़ आपके पिछले रहे हैं, तो वो टेस्ट भी अल्हम्दुलिल्लाह आपके फ़ेवर में आते हुए नज़र आ रहे हैं और अल्लाह के हुक्म से बहुत अच्छा रिज़ल्ट इंशाअल्लाह ताला उसका होगा। तो उसके लिए अभी जो आपकी तस्बीह बनेगी 15 डेज़ की, मैं आपको बता रहा हूँ, या रहमानो या रहीमो 300 टाइम अव्वल व आखिर दुरूद इब्राहीम। और कोई भी अगर कॉम्प्लिकेशन आपके रिलेशनशिप में है तो सूरह रहमान ज़रूर पढ़ें, इंशाअल्लाह बहुत इम्प्रूवमेंट महसूस करेंगे। और मेडिटेशन टाइमिंग आपकी जो है 4 बजे से 6 बजे के दरमियान 3 मिनट अपनी पॉजिटिव थॉट्स को दें, ये आपके लिए ब्राइट फ्यूचर रखेगी। आम तौर पे कंप्लेन हो सकती है, स्टमक का माइनर इशू है, बाकी अल्हम्दुलिल्लाह बहुत बहुत कंफर्टेबल जोन में आप खड़े हुए नज़र आते हैं कैप्रिकॉर्न। हार्ट पेशेंट को कहूँगा थोड़ा सा मोहतात रहना है। माइनर इशू होता है, डॉक्टर से वजू करेंगे, इंशाल्लाह बेहतरी आएगी आपकी तबीयत में। अच्छा, इसके अलावा लाइक एंड सब्सक्राइब एंड शेयर ज़रूर करिएगा। यहाँ तक कैप्रिकॉर्न कंप्लीट होता है। अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट साइन पे। जी एक्वेरियस, इस उम्मीद के साथ कि पिछला वीक बहुत शानदार गुजरा और अल्लाह करे ये वीक भी आपका बहुत शानदार गुजरे। कुछ ऐसे प्रॉब्लम्स मैं देख रहा हूँ प्रॉपर्टी की तरफ से, कुछ ऐसे फाइनेंशियली क्राइस जिसको लेके आप बहुत फ़िक्र में मुब्तला हैं। एक्यूरियस फ़िक्र ना करें, आपको यकीन रखें, जो अंदर से आवाज़ आ रही है ना, कहीं से कुछ भी हो जाएगा और अल्लाह के हुक्म से बड़ा शानदार होगा। जी बिल्कुल होगा। न्यू इन्वेस्टमेंट के हवाले से बिल्कुल तवज्जो दी जाए, मशवरे के साथ कदम रखा जाए। हाँ, मौजूदा हाल शायद ऐसा हो कि आप रिक्वायरमेंट ना पूरी कर सकते हो, लेकिन ये रिक्वायरमेंट पूरी होगी और बहुत अच्छे बेनिफिट्स के साथ आप अबूर हासिल करते हुए नज़र आ रहे हैं क्यूरियस। बहुत गोल्डन टाइम है जो माशाल्लाह आपका स्टार्ट होने जा रहा है, लेकिन ये समझ लें कि इस वक्त पेशेंस वाले वीक्स हैं जो आपको गुजारने पड़ेंगे और बहुत अच्छे रिजल्ट्स आपको मिलेंगे। मौजूदा वीक आपका अच्छी फाइनेंशियली बैकअप बना देगा, अच्छे मामलात बना देगा, लेकिन ये जो प्रेशर लेवल है ये रहेगा थोड़ा सा, और मैं कहता हूँ फजूल है, क्योंकि फ्यूचर बहुत अच्छा है, बहुत ब्राइट है क्यूरियस। तो उस हवाले से ज़्यादा तवज्जो रखें। कारोबारी तमाम हजरात जो स्पेशली प्रॉपर्टी का काम कर रहे हैं, अच्छा बेनिफिट हासिल करेंगे। बिजनेस पॉइंट ऑफ व्यू से भी अच्छे बेनिफिट्स का सिलसिला, अच्छा सीज़न आपका माशाल्लाह गुजर सकता है। उसके अलावा ऑनलाइन भी बहुत स्ट्रॉन्ग नज़र आ रहा है, फ़ायदे उठाते हुए नज़र आ रहे हैं। थोड़ा सा रूटीन वर्क आपको तंग कर सकता है। जॉब करने वाले हजरात से भी मैं ये कहूँगा, जी बिल्कुल रूटीन वर्क, यानी आपको कन्वेंस इशू हो सकता है, आपकी जॉब प्लेस अनकंफर्टेबल, आपके कलीग्स थोड़ा सा अनकंफर्टेबल करें, ये तमाम चीज़ें थोड़ा सा इरिटेट आपको कर सकती हैं क्यूरियस। लेकिन आप अल्लाह ताला पे भरोसा रखें, छोटे छोटे से मामलात सदक़ात जो हैं उनसे हल हो जाते हैं और तस्बीहात से अल्लाह के हुक्म से शयातीन आपको तंग नहीं करते। फिर मैं बात करूँगा उन लोगों के हवाले से जो भी हाउसवाइफ हैं, बिल्कुल सॉफ्टली आगे स्टेप्स ले रही हैं माशाल्लाह बहुत कामयाबी के साथ, लेकिन ये जो एक बर्डन काम का आपके ऊपर है, इसकी वजह से इरिटेट रूटीन वर्क आपको कर सकता है। और नो डाउट जब ये होता है तो बहुत ज़्यादा केयर के साथ आपको, क्योंकि आप किचन में ज़्यादा वक्त गुजारती हैं तो उसमें आपको बहुत ज़्यादा मोहतात रहने की ज़रूरत है। तस्वीर ज़रूर करिएगा, अल्लाह हिफाजत करने वाले हैं। इसके हवाले से कुछ नैरो माइंडेड आप हुई हुई हैं, प्रेशर की वजह से तवज्जो नहीं दे पा रही हैं अपने रिलेशन को भी, जबकि आपको इस वक्त फोकस चाहिए अपने लाइफ पार्टनर की तरफ से। शायद वो आपके इस रवैये से थोड़ा सा इरिटेट हो रहा हो, तो भाग रहा हो, तो नोट करने की ज़रूरत होगी और अपने मिजाज को थोड़ा एक्स्ट्रा सॉफ्ट रखिएगा अपने हस्बैंड के हवाले से, तो इंशाल्लाह कामयाबी रहेगी। फिर मैं बात करूँगा लव एंड अफेयर के हवाले से, जिसमें मैं फोकस यही करूँगा कि अपने रिलेशन को ज़रूर टाइम दें। बिज़ी टाइम बहुत ज़्यादा आया है और ऐसा नहीं है कि अब टाइम दिया है तो इतना टाइम कि एक्स्ट्रा कॉलिंग हो, एक्स्ट्रा बातचीत हो। ज़्यादा बातचीत भी थोड़ा सा नुकसान और गलतफहमियाँ पैदा कर देती है।
तो थोड़ा-सा आपको मैनेज करने की ज़रूरत एक्यूरेस पड़ेगी। फाइनेंशियली आपको कोई अच्छा बेनिफिट अपने अपोज़िट जेंडर की तरफ से एक बैकअप मिल सकता है, एक अच्छा फ़ेवर मिल सकता है। उसके बाद अगर मैं बात करूँ तमाम लोगों के हवाले से जो भी इस वक़्त स्टूडेंट्स हैं और स्ट्रगल कर रहे हैं अपनी पढ़ाई के हवाले से और बहुत प्रेशर फ़ील कर रहे हैं और ये प्रेशर की वजह से अपनी स्टडी को फ़ोकस नहीं कर रहे हैं। प्रेशर साइड में रखें, स्टेप बाय स्टेप करें, करना आपका काम है, मेहनत से आप नहीं घबराते, ये आपको मालूम है। बिल्कुल पोलाइटली और पॉजिटिव रहें कि आपका रिज़ल्ट अच्छा होगा और अल्लाह के हुक्म से बिल्कुल अच्छा आएगा इंशाल्लाह। हेल्थ के हवाले से बैक पेन का प्रॉब्लम है जो आमतौर पे एक्यूरियस आप कंप्लेन कर सकते हैं। बच्चों में टांगों और पाँव के दर्द या चोट लगने का डर है जो इस वक्त हो सकता है। अल्लाह हिफाजत करने वाले। और हार्ट पेशेंट को मोहतात रहना है। माइनर कोई भी इशू होता है तो ज़रूर डॉक्टर से कंसल्ट करें, इंशाल्लाह फ़ौरन इम्प्रूवमेंट आएगी। और तस्बीह आपकी बनती है तीसरा कलमा 100 टाइम, इसके अलावा या हय्यो या क़य्यूम 100 टाइम। अब वो लो आखिर दुरूद इब्राहिम 3-3 दफ़ा होगा। सदका जो आपका बनता है मंडे मॉर्निंग कोशिश करें परिंदों को दाना डालें। सैटरडे किसी भी मुस्तहिक को दूध का सदका दें। अल्लाह ताला अपनी बारगाह में आपके सदक़ात को कबूल फ़रमाए और आपकी तस्बीहात को भी कबूल फ़रमाए। फर्स्ट वीक में जो आपकी मेडिटेशन टाइमिंग होगी उसमें कोशिश करें मॉर्निंग टाइमिंग में आप जितने जल्दी आप उठते हैं सो के 3 मिनट अपनी पॉजिटिव थॉट्स को दें। और सेकेंड वीक में कोशिश करें 10 बजे से 12 बजे तक अपनी 3 मिनट पॉजिटिव थॉट्स को दें। इंशाल्लाह ताला बहुत इम्प्रूवमेंट महसूस करेंगे। लाइक एंड सब्सक्राइब एंड शेयर ज़रूर करिएगा। यहाँ तक एक्यूरेस कंप्लीट होता है। अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट साइन पे। जी पाइसेस, ये बिल्कुल सेल्फ मेड आप एक सक्सेसफुल पर्सनैलिटी हैं और नो डाउट बखूबी तरीके से हर चीज़ को मनवा सकते हैं। ये बात का अंदाज़ा हो गया होगा पाइसेस, क्योंकि मौजूदा सूरत हाल आपको काफ़ी अकेला महसूस करा रही थी। लेकिन अकेलापन आता ही आपको खुद ताकत देने के लिए, आपको अपनी पहचान कराने के लिए। पाइसेस जो अपनी पहचान खुद कर ले तो वो बहुत आसानी से सब कुछ हासिल कर सकता है। और ये वही सूरत हाल है जो इस वक्त आपको महसूस करनी है। लोनली मत फील करें, क्योंकि इस वक्त हो सकता है आप रिलेशनशिप की तरफ से भी डिस्टर्ब अपने आप को फील कर रहे हो। लेकिन वाक़तन करियर वाइज बहुत सक्सेसफुल स्टेप्स हैं जो आप लेते हुए नज़र आ रहे हैं। खुद ब खुद यानी कि कारोबारी हज़रात भी बड़े कामयाबी की तरफ प्रोमिनेंट होते हुए नज़र आ रहे हैं। बहुत अच्छा सिलसिला है पाइसेस जो स्टार्ट होने जा रहा है। और उसके बाद ऑनलाइन बिज़नेस भी बहुत प्रमोट होता हुआ अल्हम्दुलिल्लाह नज़र आता है। एक ही फ़ायदा, बड़ा फ़ायदा, अच्छा क्लाइंट आपको मिल सकता है। जॉब करने वाले तमाम पाइसेस जी बिल्कुल तरक्की के हवाले से अच्छे मामलात नज़र आ रहे हैं, लेकिन आप इतने फोकस्ड हुए हैं कि आप घरेलू एतबार से थोड़ा-सा लापरवाह हुए हैं। वहाँ भी तवज्जो रखें, क्योंकि ये डिस्टर्बेंस अगर वहाँ पैदा हो गई तो आपका करियर भी मुश्किल में आ जाएगा। उसके बाद हाउसवाइफ़ के हवाले से अगर मैं मुखातिब हूँ, जी बिल्कुल, इस वक़्त हर कोई घर का मेंबर उलझा हुआ महसूस होगा और वाक़यातन आप अपने आप को मसरूफ़ियत के लिए एक नया टास्क ज़रूर बनाएँ। पॉज़िटिव थॉट्स के साथ बनाएँ तो ज़्यादा अच्छा होगा, क्योंकि ये बात बिल्कुल हकीकत है कि इस वक़्त आपको कोई नहीं देख रहा और आपको कोई महसूस नहीं कर रहा। लेकिन किसी बड़े काम में कामयाबी नज़र आती है तो इस टाइम को अपने अच्छे फ़ोकस में रखें ताकि सेकंड वीक में बहुत बड़ा एडवेंचर आप हासिल कर सकें। अच्छा, उसके बाद अगर मैं बात करूँ उन तमाम लोगों के हवाले से जो भी इस वक़्त समझ लें, तमाम लोगों के हवाले से जो लव एंड अफ़ेयर के अंदर हैं। देखिए यहाँ पे पाइसेस थोड़ा-सा कॉम्प्लिकेशंस नज़र आ रही हैं, अपने रिलेशनशिप की तरफ से काफ़ी डिस्टर्बेंस नज़र आ रही है। कोई भी सूरत हाल ऐसी जिसमें सामने वाले का रवैया ऐसा हो, जिसमें आपको लाओ मौला ब्रेकअप की सी सूरत हाल इख्तियार करनी पड़े। ये ब्रेकअप थोड़ा-सा तवील हो सकता है, लेकिन पाइसेस अपने आप को सँभालने में थोड़ा ही दिन लगेंगे, आप सँभाल सकते हैं। तो कॉन्फिडेंट रहें हर चीज़ के एतबार से। स्टूडेंट्स का बहुत अच्छा मामलात नज़र आ रहे हैं, रिज़ल्ट्स बहुत पॉजिटिव नज़र आ रहे हैं और बड़ी अच्छी कामयाबी है। नए प्रोजेक्ट्स की तरफ भी बढ़ेंगे माशाल्लाह आप। हेल्थ के हवाले से अगर मैं बात करूँ तो हाई ब्लड प्रेशर का एक इशू है जो पाइसेस जितने भी पेशेंट हैं उनको बहुत इस वक्त केयर करनी है। और आम तौर पे स्टमक का एक इशू है पाइसेस जो इस वक्त फेस कर सकते हैं, फूड पॉइजनिंग वगैरह। अल्लाह हिफाजत फरमाए मालिक।
جو تسبیح آپ کی بنتی ہے یا حی یا قیوم آپ کو 100 ٹائم پڑھنا ہوگا، 300 ٹائم، یا اللہ نور السماوات والارض پڑھنا ہوگا، والآخر درود ابراہیم 3 دفعہ ہوگا۔ اس کے علاوہ جو آپ کا صدقہ بنتا ہے، فرسٹ ویک میں کوشش کریں کہ آپ سنڈے مارننگ پرندوں کو گوشت دیں۔ اس کے علاوہ جو آپ کا سیکنڈ ویک میں صدقہ بنتا ہے، کوشش کریں کہ آپ جو ہیں میڈیٹیشن ٹائمنگ کے لیے، ایک تو مارننگ ٹائمنگ ہے کہ آپ جتنے جلدی اٹھ سکتے ہیں آپ 3 منٹ اپنی پازیٹیو تھاٹس کو دیں، دن کی شروعات ہی اسی سے کریں۔ اور سیکنڈ ویک میں آپ کی جو ٹائمنگ ہوگی 4 بجے سے 6 بجے کے درمیان 3 منٹ اپنی پازیٹیو تھاٹس کو دیں۔ اللہ تعالیٰ آسانی فرمائے، ہر معاملے میں کامیابی نصیب کرے، میرے مالک رہنمائی فرمائے آپ کی۔ مجھے اور میری ٹیم کو آپ کی خصوصی دعاؤں کی ضرورت ہے کہ انشاءاللہ تعالیٰ پھر میں آپ کی خدمت میں آ سکوں اور آپ کے لیے قیمتی باتوں کا تحفہ لا سکوں۔ لائک اینڈ سبسکرائب اینڈ شیئر ضرور کریے گا۔ یہاں تک ہمیں اجازت دیں، انشاءاللہ پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اللہ حافظ۔